नहमदुहु व नुसल्ली अला रसूलिल करीम व नहनु अला ज़ालिका लमिनश शाहिदीन व शाकिरीन वल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन। अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। इन्नल्लाह व मलाइकतहु युसल्लूना अलन नबी या अय्युहल्लज़ीना आमनू सल्लु अलैहि व सल्लिमू तस्लीमा। अल्लाहुम्मा सल्लि अला सय्यिदिना मुहम्मदिन व अला आलि सय्यिदिना मुहम्मदिन कमा तुहिब्बु व तुरदा बि अन तुसल्ली अलैहि सलातो वस्सलामु अलैका या हबीबी या तबीबी या रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम। नाज़रीन इकराम, एक बार फिर से आपका मेजबान आपकी खिदमत में हाजिर है, सैयद मोहम्मद जामी अशरफ अशरफी जिलानी, आस्थाने आलिया सरकार शाह मीरा, अशरफ नगर खंबात शरीफ, आनंद गुजरात, हिंदुस्तान इंडिया से। अल्हम्दुलिल्लाह मुसलसल ये हमारा 7वां आज का प्रोग्राम है और बड़ी खुशी हो रही है। माशाल्लाह आप लोग इसे कसीर तादाद में देखते हैं, पसंद करते हैं, आपकी कमेंट्स में देखता हूँ। अल्लाह तबारक व तआला आप तमाम को जज़ाए खैर अता फरमाए। आज का दिन बड़ा ही मुबारक दिन है। आज अल्हम्दुलिल्लाह सुम्मा अल्हम्दुलिल्लाह हम नाचीज़ गुनहगार सियाकार ने अपनी आँखों से माह रमज़ान का, माह गुफ़रान का, माह सियाम का, माह क़याम का और माह रहमत का मुक़द्दस चाँद अपनी आँखों की से देखा है। अल्लाह सुब्हानहू व तआला इस मुबारक चाँद की बरकत से आलम इस्लाम पर अपने मौला अपने बंदों पर रहम फरमा और ये कोरोना जैसी वबा का इस दुनिया से अल्लाह सुब्हानहू व तआला खात्मा पैदा फरमा। नाज़रीन किराम, जैसा कि आज का दिन वो यकीनन बड़ा ही मसर्रत और खुशी का दिन है, क्योंकि आज हमारा अल्हम्दुलिल्लाह एक ऐसा अजीम महीने का आगाज हुआ है कि गाहे बगाहे जिसका कुरान मजीद में जिक्र है। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम के मुकद्दस फरमान तो हदीस शरीफ में मौजूद है। तो बेशक यकीनन बड़ा अच्छा दिन है आज का दिन। आज से जो महीने की शुरुआत हो रही है बड़ा प्यारा है। नाज़रीन इकराम, लेकिन आज मुझे बड़ा अफसोस हुआ और बड़ी तकलीफ भी हुई और खशियत इलाही से आंखों से चंद कतरात छलक गए, इसलिए कि हर साल जब माह रमजान का चांद निकलता था हम सब इकट्ठा होकर के जमा होकर के चांद को देखते थे। और आज की रात में ईशा के वक्त मगरिब के बाद से ऐसी हलचल मची होती थी पूरी दुनिया में, हमारे इलाके में, और मसाजिद पूरी भरी रहती थी। और आज मुझे बड़ा अफसोस हुआ कि बड़ी तन्हाई के साथ नमाज ईशा और तरावी पढ़ना पड़ा और हर रकात में वल्लाह आंखों से और दिल से आंसू जारी था, गिर रहा था। इसलिए कि क्या हमने अपनी जिंदगी में क्या ऐसे भी लम्हे हमें देखने हैं कि हर साल जो रमजान मुबारक का चांद निकलता था, हजरत रईस मिल्लत खंबात की धरती पर मौजूद होते थे और तकरीबन 600 से जायद बच्चे जो हजरत की शफकत को देख करके खंबात में आस्थाने सरकार शाह मीरा जो शहर से 3 किलोमीटर दूर जंगल में है, वहां बच्चे आते थे तरावी के लिए। तकरीबन मेरे ख्याल से 800 से 900 की तादाद में जम्मे गफीर आस्थाने सरकार शाह मीरा में मौजूद रहा करता था। और मैं देखता था एक बड़ा ही रूहानी माहौल रहा करता था और बड़ा इरफानी माहौल रहा करता था। लेकिन आज का समा देख के मुझे बड़ा अफसोस हुआ। बहरहाल अफसोस के साथ साथ मैं आप तमामी हजरात को बताना चाहता हूँ कि इस माह रमजान को हल्के में मत लेना। ये अल्लाह के बंदों, ये बड़ा अजीम महीना है और यकीनन पूरी दुनिया लॉकडाउन में है, कितने लोग की तिजारतें बंद हैं, लोग परेशान हाल हैं। लेकिन दोस्तों इतना याद रखना कि हमको जिसने पैदा किया हमारा रब्बुल आलमीन हमसे बड़ी मोहब्बत करता है। ए मोमिनो, तुम रब के हुजूर अपने आंखों से, दिल से, पूरे वजूद को रब के हुजूर हाजिर करके अपने वजूद को मिटा देना और गिरगिराना। इंशाअल्लाह तबारक व तआला वो रब तो ऐसा है जो एक चींटी को भी भूखा इस धरती पर सोने नहीं देता है।
وہ رب ایسا ہے کہ بن مانگے جانوروں کو بھی کھانا کھلاتا ہے. تو یقین ماننا، اعتماد، بھروسہ، توکل مضبوط رکھنا، روزے مکمل رکھنا، اپنے گھر میں تراویح کو قائم کرنا. لوگ پوچھتے تھے حضرت تراویح ہم کیسے پڑھیں گے؟ مجھے بڑا افسوس ہوا کہ آج ہم تمام کو اس بات کی کمی کا احساس ہو رہا ہے. کاش ہمارے گھر میں اگر 2 بچے تھے تو ایک بچہ کم سے کم اتنا وہ دین کو جاننے والا ہوتا کہ وہ گھر میں امامت کرتا، اس کے پیچھے 2-3 لوگ گھر کے لوگ جماعت کر سکتے تھے، تراویح کی نماز پڑھ سکتے تھے. لیکن برادران اسلام، افسوس کے ساتھ ساتھ آپ ہمت مت ہارنا، حوصلہ بلند رکھنا. اسی لیے الحمدللہ سوشل میڈیا پر آپ دیکھیں نہ جانے سینکڑوں پروگرام چل رہے ہیں. ان میں نے بھی چاہا کہ ماہ رمضان میں وہ خوش نصیب آدمی جس پر اللہ کا خاص فضل ہو کہ جو قرآن کی تعلیم سیکھنا چاہتا ہو، قرآن پڑھنے کا طریقہ جانتا ہو، تو اس کو میں دعوت دیتا ہوں کہ ڈیلی انشاءاللہ 3:30 بجے دوپہر میں آدھے گھنٹے کا ایپیسوڈ ہوگا تعلیم قرآن. آپ اس کو سیکھنا، پڑھنا، اس سے علم حاصل کرنا اور رات میں اپنے گھر میں تراویح کی جماعت کرنا. اگر کوئی شخص ایسا ہے جو داڑھی نہیں ہے اس کی لیکن قرآن پڑھ سکتا اچھے طریقے سے، اے مومنوں بڑا اچھا دن ہے، بڑا اچھا موقع ہے. اس رمضان کی برکت سے داڑھی کو اپنے چہرے پر سجا لینا اور اپنے گھر کی امامت کرنا، اس یقین کے ساتھ یہ داڑھی تو میرے آقا کی پسندیدہ ہے. انشاءاللہ تبارک تعالیٰ آج کی ہماری محفل کے پھر ہم نئے مہمان کے ساتھ آپ کے ساتھ حاضر خدمت ہوئے ہیں کہ آج 2 بڑی ہی مشہور عالمی شہرت یافتہ شخصیتیں ہمارے روبرو ہوں گی. ان میں سے ایک الحمدللہ ہر دل عزیز، تمام ہندوستان کی دلوں کی دھڑکن، اور میدان خطابت میں جنہوں نے الحمدللہ سرزمین ہند کے وقار کو بلند کیا اور ہندوستان کی ایک پہچان بنائی، کہ جن سے میری مراد عالمی شہرت یافتہ خطیب آل رسول حضرت علامہ مولانا امین القادری صاحب قبلہ سرزمین مالیگاؤں سے، وہ ہمارے ساتھ آج لائیو رہیں گے. اور ان کے ساتھ ہی ساتھ عالمی شہرت یافتہ نعت خواں جن کی چرچا اور جن کی شہرت اتنی ہے کہ الحمدللہ ہر آدمی ان کو جانتا ہے، وہ ذات وہ شخصیت تعارف کی محتاج نہیں ہے. حضرت حافظ و قاری سید ریحان رضا قادری کیو ٹی وی میں جن کے بہت پروگرام ہوئے، لوگوں نے بہت پسند کیا، وہ بھی آج ہمارے ساتھ روبرو ہوں گے. میں اپنے ناظرین کو رمضان مبارک پیش کرتا ہوں اور ساتھ ہی ساتھ ہم تمام کے مسیحا، ہم تمام کی حاجت روائی کرنے والے، دستگیری فرمانے والے حضور غوث اعظم شیخ محی الدین عبد القادر جیلانی کی یوم ولادت بھی بہت بہت مبارک ہو. السلام علیکم ورحمۃ اللہ تعالی وبرکاتہ. وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. کیسی مزاج ہے آپ؟ ٹھیک ہیں؟ الحمدللہ الحمدللہ خیریت سے. آپ کیسے ہیں؟ ٹھیک ہیں الحمدللہ. رمضان شریف بہت بہت مبارک ہو اور حضور غوث اعظم کی ولادت مبارک ہو. الحمدللہ حضرت رئیس ملت بھی خیر اور عافیت سے ہیں. میں آپ لوگوں کا، آپ دونوں حضرات کا دل کی گہرائیوں سے شکریہ ادا کرتا ہوں کہ آپ نے ہماری دعوت کو قبول کیا اور میرانی گروپ آفیشیل چینل پر آپ آئے. اللہ تعالی ہم آپ کو اور ہماری ٹیم کو جزائے خیر عطا فرمائے. آمین. اور آپ دونوں احباب کو الحمدللہ میں کریڈٹ دیتا ہوں، ہمارے منہاج السنہ کے بہت ہی متحرک شخصیت یعنی ہمارے فیضان اشرف بھائی، ان کی محبت رہی اور اللہ منہاج السنہ کے نوجوانوں کو سلامت رکھے کہ آپ کو ہمارے ساتھ اس پروگرام میں شریک کیا انہوں نے. تو میں چاہتا ہوں حضرت سید امین القادری صاحب قبلہ، کیسے حالات ہیں آپ کے مالیگاؤں میں اس وقت؟ آج تو پہلی تراویح ہوئی ہوگی. الحمدللہ حالات تو ٹھیک ہی ہیں، لیکن یہ ہے کہ اموات جو ہے وہ کافی ہو رہی ہے شہر میں. بلکہ آج ہی جو ہے وہ اہل سنت و جماعت کے ایک بڑی شخصیت جو ہر محاذ پر اہل سنت و جماعت کی ترجمانی کرتے تھے، صوفی غلام رسول قادری صاحب، یہ سلسلہ عالیہ قادریہ صابریہ کے
मालेगांव में ज़ेब सज्जादा भी थे जी और जी उनकी खानकाह सादविया पादविया यहाँ पर है। तो आज उनका भी इंतकाल हुआ इसी इन्ना मर्ज और इसी लिल्लाहि व वबा इन्ना में। इलैहि राजिऊन। अल्लाह दुआ उनकी करें मग़फ़िरत फरमाए। अहले सुन्नत का ये बड़ा बड़ा नुकसान है, ये अहले सुन्नत का। दुआ करें जी अल्लाह जी जी, उनके दर्जात बुलंद फरमाए। आमीन अल्लाहुम्मा आमीन। इस लॉकडाउन में हजरत बहुत सारे उलमा इकराम का इंतकाल हुआ। अल्लाह ताला उन तमाम की मग़फ़िरत फरमाए, तमाम मोमिन मोमिनात की मग़फ़िरत फरमाए। और इस कोरोना वायरस की वबा में जो मोमिन मोमिनात जो आशिक रसूल मुब्तला, या अल्लाह उनको भी जल्द से जल्द शिफाए कामिला आजिला अता फरमा। आमीन। हजरत सैयद साहब किबला, मैं चाहता हूँ कि सबसे पहले आज महफिल का आगाज हमारे सैयद रेहान कादरी साहब, और मुझे बड़ी खुशी हो रही है आज हुजूर गौसे आजम की विलादत का दिन भी है, और आज हमारे एपिसोड में औलाद गौसे आजम सब मौजूद हैं अल्हम्दुलिल्लाह। माशाअल्लाह। मेरे सामने भी आले रसूल हैं, आपके सामने भी आले रसूल हैं। माशाअल्लाह, अल्हम्दुलिल्लाह। बहुत बहुत शुक्रिया अल्लाह सैयद साहब। अल्लाह ताला आपकी इन काविशों को, इन मोहब्बतों को कबूल फरमाए। और आमीन अल्लाहुम्मा सबसे आमीन। पहले तो मैं रमज़ान शरीफ की मुबारकबाद सबको पेश करना चाहता हूँ। अल्लाह ताला को बरकत अता फरमाए, पीरान पीर गौसे आज़म आमीन दस्तगीर दी अल्लाह ताला ने उनकी बरकत से, उनके फैज़ान से भी हम आमीन सबको मालामाल फरमाए। मैं इब्तिदाअन अल्लाहुम्मा आमीन। एक नाश शरीफ के 2-3 अशआर कलाम आला हज़रत से पेश कर रहा हूँ। जी जी जी। रुख दिन है या मेहरे समा, ये भी नहीं वो भी नहीं, सुभान अल्लाह। शब जुल्फ या मुश्के खुदा, ये भी नहीं वो भी नहीं, सुभान अल्लाह। मुमकिन में ये कुदरत कहाँ, वाजिब में अब नियत कहाँ, हैरान हूँ ये भी है खता, सुभान ये अल्लाह। भी नहीं वो भी नहीं, सुभान अल्लाह। बुलबुल ने गुल उनको कहा, कुमरी ने सर भेजा फिजा, हैरत ने झुंझला कर कहा, ये भी नहीं वो भी नहीं, खुर्शीद था किस जोर पर क्या बढ़ के चमका था कमर, बेपर्दा जब वो रुख नूर हुआ, हुआ। सुभान अल्लाह। ये भी नहीं वो भी नहीं, सुभान अल्लाह। सुभान बेपर्दा अल्लाह। जब वो रुख हुआ, ये भी नहीं वो भी नहीं, सुभान दिल अल्लाह। लहव में खोना तुझे, शब सुबह तक सोना तुझे, रमजान शरीफ की आमद हो गई माशाल्लाह। हालत है, ये बेशक। शेर मैं खास तौर पर पढ़ रहा हूँ कि अब सुभान अल्लाह। गफलत की चादर उतार देनी चाहिए। अब तो वो महीना जिसके बारे में सुभान अल्लाह क्या अजर और सवाब की बरकतें और क्या नवीदें हैं। तो हालत का शेर, दिन लहव में खोना तुझे, शब सुबह तक सोना तुझे, शर्म नबी खौफे खुदा, ये भी ये भी नहीं नहीं। सुभान वो अल्लाह। भी वो भी नहीं। नहीं। और हम उस आका करीम अलैहिस्सलाम की उम्मत में हैं जो रहमतुल लिल आलमीन है। आला की नजर जब हुजूर की रहमत पे पड़ी, सुभान अल्लाह, कहते हैं डर था के इसियां की सजा अब होगी या रोज़े जज़ा, दी उनकी रहमत ने सदा, सदा। ये सुभान भी अल्लाह। ये भी नहीं वो भी नहीं, सुभान अल्लाह।
ان کی رحمت نے صدا یہ بھی نہیں وہ بھی نہیں ہے بلبلے رنگی رضا یا توتیے نغمہ سرا حق یہ کہ واصف ہے تیرا یہ بھی نہیں وہ بھی نہیں رخ دن ہے یا مہر سما یہ بھی نہیں سبحان اللہ وہ بھی نہیں سبحان اللہ. بہت پیارا ماشاءاللہ سید ریحان قادری صاحب کی اللہ بہت جزاک پیارا اللہ. الحمدللہ. اور یقیناً اعلیٰ حضرت کے کلام میں بڑا عشق ہے محبت ہے لیکن رضا نے ختم سخن اس پہ کر دیا خالق کا بندہ خلق واہ. کا آقا کہوں تجھے. آقا اب میں چاہتا ہوں کہ ہمارے سید امین القادری صاحب قبلہ کی خدمت میں عرض گزار ہوں کہ حضرت ابھی الحمدللہ آج پہلی تراویح ہو گئی ہے اور کل سے پہلا روزہ ہوگا اور اس سال کا رمضان بالکل مختلف ہے تمام سالوں سے اللہ کیونکہ بڑا افسوس ہوا چاند دیکھ کے بڑی خوشی ہوئی لیکن دل بڑا مغمون ہوا کہ ایک وقت تھا ہم لوگ جب چاند دیکھتے تھے پوری جماعت گروپ کے ساتھ دعا ہوتی تھی آمین لوگ کہتے تھے لیکن آج کا ماحول تنہائی میں دیکھنا ہوا لاک ڈاؤن کی وجہ سے دل بڑا رنجیدہ ہوا کہ مسجد کو دیکھا تو آپ کی آواز جی آپ کو میری آواز آ رہی ہے حضرت؟ آپ کی آواز حضرت کٹ کٹ کے آ رہی ہے بریک ہو رہی ہے آپ کی آواز بریک ہو رہی ہے. جی ابھی اب میں یہ عرض کر رہا تھا آپ سے اب دیکھیے شاید آواز اب آ رہی ہے حضرت آپ کو آواز میری؟ مجھے تو آ رہی ہے آپ کی آواز بالکل کلیئر آ رہی ہے. سید امین القادری صاحب قبلہ آپ کو آواز آ رہی ہے ابھی میری؟ ہاں اب آ رہی ہے آواز اب آ رہی. تو حضرت المختصر میں یہ عرض کرنا چاہ رہا ہوں کہ آج جو چاند ہوا اور لاک ڈاؤن میں سارے لوگ ہیں تو وہ ماہ رمضان کو کس طرح گزارے ہیں کیونکہ اس سے پہلے آپ نے دیکھا ہوگا ایک الگ ہی ماحول رہتا تھا اس بار کا بالکل ایک مختلف قسم کا ماحول ہے. شاید امین صاحب کی طرف آواز پراپر جا نہیں رہی شاید. جی جی مجھے لگ رہا ہے شاید کنیکشن ان کی طرف سے کچھ پرابلم ہوگا. صحیح فرمایا آپ نے. اللہ تبارک و تعالیٰ کرم فرمائے رحم فرمائے. ماہ رمضان کا چاند نظر آیا. آج چاند رات ہے. اللہ کریم آج کی رات ایسی بابرکت رات بن جائے. ویسے برکت والی ہی رات ہے لیکن ایسا کرم ہو جائے آج کی رات ایسا کورونا جو ہے بالکل دنیا سے فنا ہو جائے. اللہ کریم ہم سب کی دعائیں قبول فرمائے. آمین اللہم آمین. سید صاحب قبلہ آواز سن پا رہے ہیں آپ؟ سید امین القادری صاحب ابھی ان کا مائک تو میوٹ میں نہیں چلا گیا؟ وہ بعض دفعہ ٹچ ہو جاتا ہے نا. جی جی سید امین القادری صاحب آپ لگتا ہے ان کے کچھ کنیکشن میں میرے خیال سے پرابلم ہوگا. جی جی تو آج بڑا سناٹا تھا اور بڑا افسوس ہو رہا تھا آج کا ماحول دیکھ کر کے کہ کیسے دن ہم لوگ دیکھ رہے ہیں. جی ہمارے ساتھ جڑ چکے ہیں سید امین القادری صاحب قبلہ. اب آپ سن پا رہے ہیں مجھ کو؟ ہاں جی جی حضرت اب آپ کی آواز آ رہی ہے. جی حضرت میں یہ عرض گزار ہوں کہ آج اس بار کا رمضان بالکل مختلف ہے. چاند دیکھنے کے بعد بھی وہ ہلچل نہیں ہے. لوگ لاک ڈاؤن میں ہیں تو آپ کیا پیغام دیں گے کہ آدمی کی حوصلہ افزائی بھی ہو ہمت نہ ہارے وہ اور دیکھیں حضور قبلہ سید جامی میاں صاحب اسلام جو ہے وہ ہمارا مایوسیوں کا مذہب نہیں ہے. بے شک. اور مایوسی کفر ہے کیونکہ ہمیشہ اللہ تبارک و تعالیٰ کی مدد اس وقت آتی ہے
जब लोगों के पैरों के नीचे जमीन हिल जाती है जी और जी लोग जी ये महसूस करने लगते हैं कि कहीं हमसे जो वादा किया गया था वो वादा खिलाफ तो नहीं हो रहा है, उस जी, वक्त अल्लाह तबारक व तआला की मदद आती है। और बेशक, जो है वो हमें किसी भी हालत में मायूस नहीं होना चाहिए। बिलखुसूस वबाई जो हालात होते हैं वो जी, मोमिनीन के लिए रहमत ही रहमत है, बल्कि हर बेशक, मुसीबत मोमिन के लिए रहमत है। जी, मुसलमान जी, के पैर बेशक, में अगर ठोकर भी लगती है तो वो ठोकर लगने का सदमा भी उसके मगफिरत का जरिया बनता है, और अगर जी, उसके सुभान चिराग अल्लाह, की बत्ती भी गुल होती है तो भी अल्लाह ताला उसके गुनाहों को मुआफ फरमाता है उस पर। और बेशक, इंशाअल्लाह तबारक व ताला इसमें वबाई बीमारियों में जो बीमार होकर अच्छे हो रहे हैं वो मगफिरत याफ्ता होंगे, जिनका इंतकाल हो रहा है इंशाअल्लाह ताला वो शहीद के दर्जे पाएंगे। और जो सुभान तीसरा अल्लाह, जी, तबका है जिनमें अल्लाह करे हम लोग हों कि ना बीमार हो ना इंतकाल कर जाएं, तो उनका हाल ये है कि उनके दिल नर्म हो जाते हैं, वो कसरत जी, से इस्तिगफार करते हैं, वो तौबा करते हैं और अल्लाह तबारक व ताला का कुर्ब हासिल करते हैं। तो बेशक, होता यह है कि बहुत सारी बीमारियां, वबाएं, बलाएं कभी अल्लाह का अजाब होती हैं और कभी अल्लाह की तरफ से रहमत होती है। अब जी, हमारे बुजुर्गों ने फरमाया अगर ये मालूम करना हो कि ये बीमारी, वबा या बला या ये तक अल्लाह का जी, अजाब है या अल्लाह की तरफ से रहमत है, तो हम ये देखें कि इस मुसीबत के आने के बाद हम अल्लाह के करीब हो गए इबादत करके या अल्लाह से दूर हो गए। अगर बेशक, मुसीबत ने हमें अल्लाह से करीब कर दिया तो ये अल्लाह की रहमत है, और अगर बेशक, मुसीबत ने हमें अल्लाह से दूर कर दिया तो ये अल्लाह की तरफ से अजाब है। तो अब आप बेशक, देखें, बज़ाहिर अगरचे मस्जिद के दरवाजे बंद हो गए हैं, लेकिन मुसलमान अपने घरों में जो लोग फजर नहीं पढ़ते थे वो तहज्जुद का एहतमाम भी कर रहे हैं। सैयद साहब किबला माशाअल्लाह, इस बिल्कुल सही वक्त, बात है, हाँ ये, हाँ, और लोग जब फोन पर गुफ्तगू करते हैं तो उनकी आंखों में आंसू है, वो जिक्र अस्कार कर रहे हैं, नवाफिल की कसरत कर रहे हैं, इबादतों का एहतमाम कर रहे हैं, फिर साथ ही साथ जी, सदका खैरात और गरीबों की मदद करना, लोगों में रिलीफ तकसीम करना, ये सब ऐसे काम हैं यकीनन जो इंसान को अल्लाह के करीब ही कर रहे हैं। तो ये बेशक, हमारे लिए, अहले ईमान के लिए अजाब नहीं बल्कि इंशाअल्लाह अल्लाह की रहमत है। और हम अपने जी, मुफक्किरीन से ये सुन रहे हैं कि इस वबा के बाद इंशाअल्लाह उम्मत मरहूमा एक नए अंदाज से दुनिया के सामने इंशाअल्लाह तबारक व ताला जो है वो सामने आएगी, और इंशाअल्लाह ताला कौम मोमिन का अंदाज एक अलग होगा। जिस तरीके से कुरान मुकद्दस की आयात और वाक़यात हम पढ़ते हैं कि जब भी जी, अल्लाह ताला ने वबाएं, बलाएं या अजाब की शक्ल में जो चीजें अल्लाह तबारक व ताला ने कौमों को दिया और उसके बाद फिर अहले ईमान जो उठे हैं, तो फिर दुनिया की कोई ताकत उनको रोक नहीं सकी है। तो जैसे जी, कहते हैं ना कि जो है वो जब तब्दीली आने वाली होती है तो ये किया जाता है ना कि जो प्याले के अंदर पानी गंदा होता है तो ढेर सारा नया पानी उसके अंदर शामिल किया जाता है ताकि वो जो मुंजमिद पानी था वो पानी जो है वो निकल जाए और पूरे पानी जी, की जी, तहारत हो जाए। तो ये सुन्नत इलाहिया ऐसा होता रहा है। और हमने अपने बुजुर्गों से ये भी सुना कि ये जो वबा इतनी बड़ी आई है ये कोई नई नहीं है। जो बहुत सारे जी, लोग जिनका नॉलेज महदूद है ये उसको नहीं महसूस कर रहे हैं, लेकिन हमारे बुजुर्गों ने अपनी किताबों में लिखा है कि हर सदी के अंदर एक मर्तबा ऐसा होता है कि बहुत बड़े पैमाने पर आलमी सतह पर कोई ऐसी वबा बेशक, आती है और फिर कायनात जी, में जी, इनकलाब आता है। और जी, फिर जी, चूंकि माह रमजान शरीफ शुरू हो चुका है अल्हम्दुलिल्लाह, तो ये रहमत का महीना है। हमारा जी, ईमान है अल्लाह की जात पर और हमारे नबी की जात पर कि हुजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि जब माह रमजान शरीफ का चांद नजर आ जाता है तो जहन्नम के दरवाजे बंद हो जाते हैं और सुभान अल्लाह, रहमतों के और जन्नत के दरवाजे खुल जाते हैं। अब आप मुझे जी, जी, बताएं सैयद साहब किबला कि जब जहन्नम के दरवाजे, यानी कि अल्लाह के अजाब की सबसे बड़ी शक्ल जो है वो जहन्नम हम उसको कह सकते हैं, जी, जी, कोई उसका मुकाबला नहीं कर सकता। तो जब बेशक, इतने बड़े अजाब की शक्ल बंद हो गई फिर दूसरे जी, अजाब की शक्ल कैसे जारी रह सकती है। तो सही इंशाल्लाह बात अब है, ये वाह, बलाओं के दिन बहुत मुख्तसर है इंशाल्लाह, और बहुत इंशाल्लाह जल्द ये इंशाल्लाह। बलाएं
चली जाएगी। लेकिन उसके लिए मैं यहाँ पर जो हमारे सामईन है और जो हमें सुन रहे हैं, देख रहे हैं, और जो आपसे मोहब्बत करते हैं, हमारे सैयद रेहान कादरी साहब मौजूद है, उनसे मोहब्बत करते हैं, और हमारे मुफ्ती शाहनवाज साहब भी बहुत दिनों के बाद उनकी ज़ियारत मुझे हो रही है, तो उनसे मोहब्बत करते हैं, उलमा से, सादात से। मैं उनको पैगाम देना चाहता हूँ। साहब, लॉकडाउन के मौके पर मैं ये भी देख रहा हूँ कि हमारे नौजवानों को, बहुत सारे लोगों को वक्त मिला है, तो वो पूरा वक्त फेसबुक पर लगे हैं, चैटिंग कर रहे हैं, यूट्यूब पर लगे हैं, गाने सुन रहे हैं, गजलें सुन रहे हैं, फिल्में देख रहे हैं, और इसी तरीके से व्हाट्सएप पर लगे हुए हैं, और कुछ जुआ भी आम हो रहा है। आप बताएं कि जिस वक्त इंसान पर मुसीबत आए तो उसको चाहिए कि वो तौबा करे, इस्तिग़फ़ार करे, अल्लाह की बारगाह में जो है वो रुजू करे। आप बताएं कि जिस वक्त आकाए करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर ताइफ की वादी में पत्थर बरसाए गए थे, तो हुजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अल्लाह तबारक व तआला की बारगाह में ये अर्ज़ कर रहे थे कि मौला, तू कहीं मुझसे नाराज तो नहीं है। ये पत्थर बरसाने पर आकाए करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अर्ज़ करते, मौला कहीं तू मुझसे नाराज तो नहीं है। और फिर आकाए करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जो है वो ये अर्ज करते कि मौला, अगर तू मुझसे नाराज नहीं है और तू मुझसे राजी है, तो फिर मेरे लिए कोई मुसीबत और बला की कोई हैसियत नहीं है। जब हुजूर अलैहिस्सलाम ने ये जुमले कहना कि मौला तुम मुझसे नाराज तो नहीं है, तो अल्लाह तबारक व तआला ने हजरत जिब्रील को और वो पहाड़ के फरिश्ते के साथ, जो पहाड़ों के फरिश्ते के साथ भेजा कि अगर आप कहते हो मिला दे। यानी हुजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर अगर पत्थर बरसाए जाते हैं अल्लाह की राह में, तो आकाए करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तालीम उम्मत के लिए, ये पैगाम देने के लिए कि भाई मुझ पे पत्थर बरस रहे, तो मेरा ये एहसास है कि कहीं अल्लाह की नाराजगी की वजह से तो ऐसा नहीं हो रहा है। हालांकि ऐसा नहीं था, ये तालीम उम्मत के लिए था कि अगर तुम पर कोई भी मुसीबत आए तो आपको पहले ये देखना चाहिए कि अल्लाह ताला नाराज तो नहीं है। और फिर वो ये बात भी आज कहीं जी, आपने बहुत प्यारी ये जो बात बताई अभी नबी पाक सरकार दो आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के ताल्लुक से, इस पर एक मेरे जहन में बात आई कि हुजूर मखदूम पाक ने लताइफ अशरफी में एक वाकया नकल फरमाया है, और हुजूर मखदूम पाक फरमाते हैं कि एक अल्लाह के वली थे, और ये बुजुर्गों का मामूल उन्होंने जो बयान फरमाया, तो वो किसी अपने हल्का इरादत में तशरीह ले जाने वाले थे, तो अपने मुरीदों से उन्होंने कहा कि मेरा मोजा ले आओ। हुजूर मखदूम पाक फरमाते हैं कि जब मुरीदों ने उनकी खिदमत में, वो अल्लाह के वली की खिदमत में मोजा पेश किया, तो मोजे के कुछ हिस्से को चूहे ने कतर दिया था, तो वो अल्लाह के वली मोजे को देख करके बहुत रोने लगे, खूब रोए। तो मुरीद बड़े अचंभे में क्या मामला है कि हजरत रो रहे हैं, क्यों रो रहे हैं, ये मामला क्या है? आप सुन पा रहे हैं? तो उस वक्त जो है जी मुरीदों ने पूछा कि हुजूर ऐसा क्या मामला, आप इतना रो रहे हैं मोजे को देख करके? ये तो मोजा, इसका मामूली नुकसान हुआ, मार्केट से दूसरा मोजा ले आएंगे। तो वो अल्लाह के वली ने फरमाया कि बेटा तुम लोग समझ नहीं पा रहे हो मेरे रोने का राज क्या है। कहा हुजूर आप जाहिर फरमाए, आपको इस तरह गमगीन देख के हमें अच्छा नहीं लग रहा है। तो आपने फरमाया कि मैं ये सोच रहा हूं मैं कौन से लम्हे अपने रब से गाफिल था कि मेरा इतना बड़ा नुकसान हो गया। अल्लाह, यानी ये बुजुर्गों का, सूफियों का, औलिया अल्लाह का ये तरीका रहा है कि अगर उनका कोई नुकसान होता था तो वो अपने अंदर कमी देखते थे, मुझसे क्या गलती हुई है। और चीज आई कि आज के दौर में अगर किसी का नुकसान होता है तो आदमी किसी और पर इल्जाम लगाता है कि फलां की वजह से मेरा घाटा हो गया, फलां की वजह से मेरा नुकसान हो गया। तो मैं चाहता हूं कि इस लॉकडाउन में नाजरीन को एक ये भी मैसेज जाए कि हर गलती दूसरे पर मत थोपो, बल्कि अपने अंदर कमी का एहसास करो, इससे और भी अल्लाह का कुछ इख्तियार होगा। जी बिल्कुल बिल्कुल साहब, हज़रत इमाम इब्नुल जौज़ी ने जो है वो अपनी किताब में लिखा है कि एक बुजुर्ग फरमाते हैं कि जिस रात मुझसे गुनाह होता है तो सुबह मुझे उसकी खबर हो जाती है। तो उस वक्त पूछा कि कैसे खबर हो जाती है, तो फरमाया कि सुबह उठने के बाद जब मेरी सवारी मेरी मुवाफिकत नहीं करती, यानी मेरा कहना नहीं मानती, मैं उसकी लगाम पकड़कर कहीं और मोड़ता हूँ, कहीं और है, तो मैं समझ जाता हूँ कि मैंने अल्लाह की नाफरमानी रात में की है
تو یہ دن میں میری سواری میری نافرمانی کر رہی ہے. اللہ تو یہ ہمارے اللہ بزرگوں کا انداز تھا. اور آج بہت سارے لوگ جو ہے نا یہ کہتے ہیں کہ بھئی ہم اللہ کی نافرمانی کریں یا گناہ کریں تو اللہ تو کریم ہے، وہ ہم پہ عذاب نہیں دیتا. ایک بے مرتبہ شک. ایسا ہی ہوا، بنی اسرائیل کے ایک شخص نے یہ بات کہی جی کہ میں کتنے پاپ کرتا ہوں لیکن اللہ جی مجھ جی پہ عذاب نازل نہیں کرتا. تو اللہ تبارک و تعالیٰ نے اس دور کے نبی سے ارشاد فرمایا کہ اس سے جی پوچھو کیا کبھی اس کو میری یاد میں رونے کی توفیق ہے، کبھی اللہ اس کو میری یاد میں رونے کی توفیق ہے، کیا کبھی اس کو میرا ذکر کرنے کی توفیق ہے، کیا کبھی اس جی کو میرے گھر آنے کی توفیق ہے. جب پوچھا گیا تو اس نے کہا نہیں. تو پھر اللہ کی طرف سے جواب آیا کہ اس سے بڑا جی عذاب کیا ہوگا، کیونکہ ہم جس سے ناراض ہوتے ہیں اس سے رزق نہیں چھینتے، جس سے ہم ناراض ہوتے ہیں ہم اس سے اپنے عبادت کی توفیق چھین لیتے ہیں. اللہ اکبر بلکہ اللہ اللہ اکبر، یہاں اللہ اکبر. مسلم امہ کو تو یہاں پر اس اینگل سے بھی اس کو دیکھنا چاہیے کہ جب جی اللہ کی طرف سے بلائیں آتی ہے تو لوگ اللہ کی طرف رجوع ہوتے ہیں. تو اللہ تبارک و تعالیٰ حرمین کے دروازے بند کروا کے، مسجد کے دروازے بند کروا کے، آستانوں کے دروازے بند کروا کے کہیں ہمیں یہ پیغام تو نہیں دے رہا ہے کہ لو اب تم آنا بھی چاہتے ہو تو ہم تمہیں آنے نہیں دیں گے. کہ یہ جی پیغام جی تو ہمیں نہیں دیا جا رہا ہے. بھئی غریب نواز بے کا شک، بے دروازہ شک. بند کروا دیا گیا، غوث پاک کی چوکھٹ بند کروا دی گئی، مدینہ منورہ میں سرکار کے دروازے بند کرا دیے گئے. حالانکہ ہم اللہ اس کو اکبر دیکھ رہے ہیں کہ یہ ظاہری دروازے بند ہیں لیکن بے رحمت کے شک. دروازے کھلے ہوئے ہیں. لیکن قدرت بے شان شک بے نیازی کا اظہار کر رہی ہے کہ بندو دیکھ لو، اگر تم کیا سمجھتے ہو کہ تم آؤ گے تو ہی ہماری شان ربوبیت رہے گی، جب کوئی نہیں تھا تو بھی ہماری شان یہی تھی، بے جب کوئی شک نہیں حق ہے رہے گا تو بھی ہماری شان یہی ہے. ہماری شان میں کوئی سبحان فرق اللہ. نہیں بے پڑے گا. شک. اگر تم آنا جی بھی چاہو گے تو ہم اس طرح روک بھی سکتے ہیں تمہیں. آج جمعہ پڑھنے سے تمہیں محروم کر دیا گیا، تم جمعہ کے لیے آنا چاہتے ہو لیکن قدرت تمہیں جی آنے نہیں دے رہی ہے. اس سے بڑی جی بات کیا ہوگی؟ بے شک. تو قوم جی کو تو جی اس پر بہت شرمسار ہونا چاہیے، رونا چاہیے، گڑ گڑانا چاہیے. اور رمضان المبارک میں میری گزارش ہے جی سید صاحب قبلہ آپ کے اور جملہ احباب کے توسط سے کہ جی جی ہم جو ہے رمضان شریف میں جہاں روزوں کا اہتمام کریں اور جہاں پر سحری افطاری کا اہتمام کریں، تو اس وقت لاک ڈاؤن کی صورت میں بہت سارے غریب لوگ ایسے ہیں کہ ہم جی جی رمضان جی شریف کی مبارکباد دے رہے ہیں، ہمیں بالکل دینا چاہیے اور یہ سنت بھی ہے. لیکن بہت سارے غریب یہ سوچ رہے ہوں کہ آج رمضان شریف کیوں آ گیا. اس کی وجہ جی یہ ہے وہ کیوں آ گیا اس لیے سوچ رہے ہیں، بیزاری کی وجہ سے نہیں سوچ رہے ہیں، بلکہ جی حالات جی کی وجہ سے کہ وہ سحری میں اپنے بچوں کو کیا کھلائیں گے، وہ افطار میں صحیح اپنے بات ہے. بچوں کو کیا کھلائیں گے. ہاں. جی جی اور میں اپنی قوم کے مالداروں سے کہتا ہوں جو ہمیں سن رہے ہیں یا جو جی جو جی جن کو اللہ نے نوازا ہے، تو وہ بے یہ شک. ضرور سوچیں کہ جس وقت وہ دسترخوان لگائیں گے اور 8-10 ڈشیں ان کے دسترخوان پر موجود ہوگی تو تھوڑا سا یہ احساس کے ساتھ افطار کریں کہ میں تو اتنے بڑے دسترخوان پر افطار کر رہا ہوں، کیا میرے پڑوس میں بھی یہی افطاری ہے؟ کیا میرے محلے کے اللہ غریبوں کے پاس بھی یہی افطاری ہے؟ اگر اللہ یہی اکبر افطاری اللہ. ہے تب تو ٹھیک ہے، جی اور اگر یہی افطاری نہیں ہے اور وہ پانی جی پی جی کر افطار کر رہے ہیں تو کہیں یہ افطاری آپ کے لیے رب کی بارگاہ میں پکڑ کا ذریعہ نہ بن جائے. کیونکہ بے جی شک. جی ماہ جی رمضان شریف جو ہے وہ غمخاری کا مہینہ ہے، غم گساری کا مہینہ ہے. واہ صرف بھوکے سبحان اللہ. پیاسے رہنے اور وظیفہ زوجیت سے بچنے کا نام ماہ رمضان نہیں ہے، بلکہ ماہ رمضان کی جو ہے وہ بھوکے رکھنے کا مقصد ایک یہ بھی حکمت یہ بھی ہے کہ 11 مہینے 3 مرتبہ پیٹ بھر کے کھانے والوں، تمہیں 12-14 گھنٹے بھوکے رہ کر احساس تو ہو کہ بھوک کسے کہتے ہیں. کیوں؟ اس بے لیے شک. کہ صحیح بات ہے. مجھے زندگی میں اگر درد سر نہ ہو اور کوئی سر کا مریض میرے پاس آ کے کہے کہ سیف صاحب مجھے سر میں درد ہے تو مجھے اس کا جی جی احساس نہیں ہوگا، میں دعا کر دوں گا. لیکن جس رات بھر میں سر کے درد میں تڑپا رہا ہوں اور صبح کو جی کوئی جی آ کر کے مجھ سے کہے کہ یار میرے سر میں درد ہے تو مجھے فوراً اپنی رات کی اللہ. تکلیف یاد آئے گی. تو روزہ صحیح رکھوانے بات. کا ایک مقصد یہ بھی ہے کہ تمہیں غریبوں کی بھوک کا احساس ہو، تمہیں پتا چلے کہ بھوک کس چیز کا نام ہے. بھوک جب لگتی ہے جی تو انسان کی کیفیت کیا ہوتی ہے. تو یہ اس صحیح. احساس کے لیے بھی ہمیں روزہ رکھنے کا حکم دیا گیا ہے. تو ماہ رمضان شریف
गम गुसारी का महीना है, गम ख्वारी का महीना है, बल्कि हदीस पाक में आता है, अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते हैं कि जो माह जी रमजान शरीफ में किसी मोमिन की एक हाजत पूरी करे, अल्लाह उसकी जी 1,00,000 हाजतों को पूरी फरमाता है। सुभान और अल्लाह, सुभान अल्लाह। गैर रमजान शरीफ में एक हाजत पूरी करने पर 100 हाजत पूरी करने की बशारत है, और रमजान जी शरीफ में एक हाजत पूरी करने पर 1,00,000 हाजतों को पूरी करने की बशारत हुजूर ने अता फरमाई है। और मेरे आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते हैं कि जब माह रमजान में तुम किसी रोजेदार को इफ्तार कराते हो तो अल्लाह तबारक व तआला के मासूम फरिश्ते पूरे महीने भर तुम्हारे लिए रहमत और आफियत की दुआ करते हैं। बेशक तो अब बेशक हक मालदारों है, से मैं सुभान ये गुजारिश करना चाहता हूँ कि हमारी दौलत हमें कोरोना से नहीं बचा सकती, बल्कि फरिश्तों की बेशक दुआएं हमें बचा सकती, आफियत की दुआ। तो बेशक अगर हम गरीबों की मदद करें तो महीने भर फरिश्ते हमारे लिए दुआ करेंगे रहमत की और मगफिरत की। और इसी पे बस नहीं, अल्लाह के रसूल अलैहिस्सलाम फरमाते हैं, अल-मोजमुल कबीर के अंदर ये हदीस पाक मौजूद है, जिसको मैं आपके जी जी सामने पेश कर रहा हूँ। तो आका अलैहिस्सलाम ने मजीद फरमाया कि सिर्फ फरिश्ते ही दुआ नहीं करते, बल्कि जिब्रील अमीन भी शबे कद्र में उस शख्स के लिए दुआ करते हैं जो लोगों को सुभान अल्लाह इफ्तारी करवाता है। और सुभान फिर अल्लाह, जिब्रील अमीन शबे कद्र में जब आते हैं तो उस शख्स से मुसाफा भी करते हैं जिसने लोगों को इफ्तारी करवाई थी। तो जब सुभान अल्लाह, सुभान आम अल्लाह हालात में मोमिनों को इफ्तारी कराने पर यह सिला है कि महीना भर फरिश्ते दुआ करें, जिब्रील अमीन शबे कद्र में दुआ करें, मुसाफा करें। तो जब लॉकडाउन की कैफियत हो, जबकि लोग खजूरों को भी तरस रहे हों, जबकि लोग दूध को भी तरस रहे हों, जी सैयद जी साहब जी आपने देखा होगा हिंदुस्तान के अंदर एक जो न्यूज चैनल ने ये दर्दनाक मंजर बताया कि एक गाड़ी के अंदर दूध जा रहा है और वो जी जी दूध जो है वो गिर गया है। आपने भी देखा होगा, सुना होगा कि वो दूध गिर गया है, तो गिरे हुए दूध को कुत्ता चाट करके वो दूध पी रहा है, और वहीं से जी गरीब जी थोड़ी दूर पर वो दूध को अपने बर्तन के अंदर समेट रहा है। यानी गरीबों बिल्कुल की ये सही सिचुएशन है। और एक मकाम पर एक न्यूज चैनल ने चंद दिनों पहले ये बताया कि कुत्ता जो है वो रोटी लेकर के जा रहा है, और दो औरतें उस कुत्ते को भगाती है, वो कुत्ता रोटी छोड़ देता है, तो वो दोनों औरतें इधर उधर देखती है कि कोई देख तो नहीं रहा है, और अल्लाह उसके बाद जब अकबर वो रोटी उठाकर वो अपने दामन में समेट कर ले जाती है। ये 15 दिन पहले की सिचुएशन है सैयद अल्लाह साहब। अकबर। अब जी के जी बिल्कुल हालात क्या सही होंगे गरीबों के, आप इसका अंदाजा कर सकते हैं। तो मेरी जी गुजारिश जी ये है कि क्या हिंदू, क्या मुस्लिम, क्या सिख, क्या ईसाई, इस वक्त हर एक की खिदमत करने का इंसानियत वक्त की है। खिदमत जी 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 बिल्कुल बिल्कुल। बेशक और बेशक क्योंकि बेशक, हमारे आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि जब पूछा गया कि हुजूर सल्लल्लाहु सबसे बेहतर इस्लाम क्या है, तो अल्लाह के रसूल ने फरमाया नुतइमुत ताम। यहाँ मुस्लिम गैर बेशक मुस्लिम अमीर गरीब की कोई कैद ही नहीं है, नुतइमुत ताम। बेशक सरकार फरमाते हैं कि खाना खिलाओ। तो आका करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, और फिर आज चूंकि मुर्शिद सरकार गौसुल आजम दस्तगीर का दिन है, आज सरकार की बेशक विलादत सुभान का अल्लाह दिन गुजरा है, हुजूर गौसे पाक रदी अल्लाह ताला अन्हु फरमाते हैं कि मैंने नेकियों के दफातिर को उलट पलट कर देखा, मैंने खाना बेशक खिलाने से कोई बड़ी नेकी नहीं पाई। और फरमाया कि बेशक अगर मुझे इख्तियार होता और ये मेरे बस में होता तो मैं पूरी दुनिया में दस्तरखान बिछाता और पूरी दुनिया बेशक के इंसानों को अपने दस्तरखान पर खिलाता। ये गौस पाक ने बेशक तमन्ना तो की, लेकिन सुभान अल्लाह महबूब सुबहानी की तमन्ना अल्लाह ने ऐसी पूरी कर दी। आप फरमाते हैं कि आज मेरे उनके बस में होता ना बेशक तो मैं दस्तरखान पूरी दुनिया में बिछाता और पूरी दुनिया को खिलाता। जी अल्हम्दुलिल्लाह आज जी 11वीं सुभान के नाम अल्लाह, पे पूरी दुनिया खा रही है। आज जी 11वीं के नाम बेशक पे हक है पूरी दुनिया खा रही है। हम्म तो मेरी गुजारिश ये है कि सुभान अल्लाह। इस वक्त गरीबों का, मुखलिसों का ख्याल किया जाना चाहिए। और आमीन और हजरत सैयद साहब किबला आपने जो बात फरमाई हुजूर मखदूम पाक का कौल मुझे जहन में आया आप फरमाते हैं कि खिदमत खल्क ही खालिक की खिदमत है अगर बेशक कोई शख्स बेशक अपने रब की खिदमत करना चाहे तो उसके मखलूक की खिदमत करे उसके बंदों की खिदमत करे बगैर किसी बेशक तफरीक के क्योंकि वो बेशक सब अल्लाह के बंदे हैं हमारे आका के उम्मती हैं। और इस पर एक बात और मेरे जहन में आई कि किसी बुजुर्ग ने तहरीर फरमाया है कि अगर कोई शख्स नबी पाक सरकार दो आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का कुर्बत चाहे हुजूर से कुर्बत चाहता बेशक हो दुनिया में आखिरत में तो सबसे बेहतर अमल ये है कि हुजूर की उम्मत से का ख्याल इस तरीके से रखे कि मेरे आका की उम्मत है ये सोच के उसकी सुभान मदद अल्लाह करे
اور آپ کی بات پر مجھے ایک بات اور ذہن میں آئی، ماہ رمضان چل رہا ہے، لوگ اپنی زکوٰۃ صدقات خیرات نکالیں گے، بالکل نکالیں گے، جن پر فرض اللہ نے کیا ہے، تو اس کے ذریعے لوگ غریبوں کی مدد کریں گے، ہمارے مدارس کی مدد کریں گے، اور بھی لوگوں کی مدد کریں، علماء کی مدد کریں گے جو بیچارے مجبور ہیں۔ لیکن میں یہ بھی بتاتا چلوں، جب ایک امت مصطفیٰ کے غریب آدمی کی کوئی خدمت کرے تو اللہ تعالیٰ اتنی بڑی جزا دیتا ہے، جیسا کہ سید صاحب قبلہ آپ نے فرمایا۔ تو ناظرین کرام، آپ صدقہ زکوٰۃ خیرات کے علاوہ اہل بیت رسول کی بھی خدمت خوب کریں۔ بہت سارے سادات آج ہیں جو غریب ہیں لیکن اپنی غربت کو ظاہر نہیں کر سکتے ہیں۔ ہم نے خود بڑودہ میں، ہمارے بڑودہ جہاں پر ریسیڈنس ہے، وہاں کے علاقے میں ہمارے جابر خان ہے، انہوں نے لسٹ بنائی، اللہ اکبر، 52 سادات کے مکان ایسے ہیں جہاں پر بڑی غربت ہے اور بیچارے کہہ بھی نہیں سکتے تھے، اور الحمدللہ اللہ تبارک تعالیٰ ہم سب کو سادات کی بھی خدمت کی توفیق عطا فرمائے، کیونکہ اگر ہم کھاتے رہیں، غریبوں کا پیٹ بھرتے رہیں اور نبی کا گھرانہ بھوکا سوتا رہا، ہم آقا کو کیا اپنا چہرہ دکھائیں گے؟ شیخ صاحب، اس پر مجھے ایک بات یاد آئی، بہت خوبصورت بات، کہ ارات الادب میں اعلیٰ حضرت رضی اللہ تعالیٰ نے ایک حدیث لکھی ہے، طویل حدیث ہے، اس میں آقا علیہ السلام فرماتے ہیں کہ قیامت کے دن میں ان لوگوں کو ڈھونڈ کر شفاعت کروں گا جو میری اولاد جب مصیبت میں ہوگی تو وہ مصیبت ان کی دور کریں گے اور ان کی خدمت کریں گے، تو ایسے لوگوں کو میں ڈھونڈ کر ان کی شفاعت کروں گا۔ تو اب آپ مجھے بتائیں کہ سب حضور کو ڈھونڈ رہے ہوں گے اور آقا کریم صلی اللہ علیہ وسلم ان کو جو ہے وہ تلاش فرما رہے ہوں گے جو سیدوں کی خدمت کرتے ہیں، لیکن چونکہ ہم لوگ یہ بات بہت زیادہ نہیں کرتے، میں اس سے بہت شرماتا ہوں، کیونکہ کبھی کبھی لوگ یہ بھی کہتے ہیں کہ سید لوگ بڑی شرم آتی ہے، اور واللہ میں بول رہا ہوں، ماہ رمضان کا پہلا دن ہے، میں نے پہلی بار زندگی میں ایسی باتیں ویڈیو آن لائن میں نے کہی ہے، باقی ہم اپنے مخصوص مریدوں میں صرف بولتے ہیں۔ ہاں، یہ سید لوگ جو ہے نا، یہ اپنے لیے لائن کلیئر کرنے لگتے ہیں معاذ اللہ، حالانکہ ہم تو یہ کہہ رہے ہیں کہ غریبوں کی خدمت کرو، الحمدللہ اللہ نے ہم لوگوں کو نوازا ہے غریب سادات کی، بلکہ یہ سب آج ہی کی بات نہیں ہے، بلکہ میں تو یہ کہتا ہوں کہ ہماری قوم کو یہ مزاج بنانا چاہیے کہ ہمیں جو کچھ ملا ہے وہ خاندان رسول کے صدقے میں ملا ہے، حضور کے گھر سے ملا ہے، تو ہر سال بندہ جتنی زکوٰۃ نکالتا ہے، ہر سال، یہ لاک ڈاؤن میں نہیں، ہر سال جتنی زکوٰۃ نکالتا ہے وہ اتنی ہی رقم سیدوں کے لیے للہ الگ سے نکالا کرے، اور ہر سال وہ سیدوں کو نظر پیش کیا کرے۔ اور میں تو یہ کہتا ہوں کہ آج لوگ اعلیٰ حضرت رضی اللہ عنہ کے کلام کی بات کرتے ہیں، اعلیٰ حضرت کے سلام کی بات کرتے ہیں، اعلیٰ حضرت کے واقعات کی بات کرتے ہیں، اعلیٰ حضرت کا طریقہ کار یہ تھا، جب وہ سیدوں کو نظر پیش کرتے تھے تو ہاتھ بھی اونچا نہیں کرتے تھے بلکہ یوں نیچا ہاتھ کر کے نظر دیتے تھے، کیونکہ حضور کا فرمان ہے کہ اوپر والا ہاتھ بہتر ہے نیچے والے ہاتھ سے، تو وہ نظر میں بھی ہاتھ نیچے کرتے تھے کہ سید سے میرا ہاتھ اس اعتبار سے بھی اوپر نہ ہو جائے کہ حضور کی اولاد سے، اور وہ کہتے تھے کہ ہم جو ہے وہ دیتے وقت بھی ہاتھ سیدوں سے اوپر نہیں ہونا چاہیے ہمارا، اس انداز سے وہ نظر پیش کرتے تھے، تو ہمیں ان چیزوں کو بھی نظر میں رکھنا چاہیے۔ اور دو باتیں آپ نے اور کہ اس سے لگ کر ایک بات کہتا ہوں کہ سیدنا امام جعفر صادق رضی اللہ تعالیٰ کا قول ہے، امام جعفر صادق کا قول ہے کہ میرے والد نے مجھ سے بیان کیا اور ان سے ان کے والد نے بیان کیا کہ روئے زمین پر جتنے ذرات ہیں، روئے زمین پر جتنے ذرات ہیں اتنے ہی اللہ تک پہنچنے کے راستے ہیں، یعنی اللہ تک پہنچنے کا راستہ کوئی ایک دو نہیں ہے، بلکہ روئے زمین پہ جتنے ذرات ہیں اتنے ہی اللہ تک پہنچنے کے راستے ہیں، اور اللہ تک پہنچنے کا سب سے جو قریبی راستہ ہے وہ خدمت خلق ہے، یعنی خدمت خلق کے راستے سے بندہ جتنی جلدی پہنچتا ہے کسی اور راستے سے اتنی جلدی وہ نہیں پہنچتا۔ اور پھر مخدوم صاحب کے حوالے سے آپ نے جو بات کہی نا کہ مخلوق کی خدمت خالق کی خدمت ہے، تو اس پر حدیث پاک ہے، سرکار مخدوم پاک نے اپنی طرف سے نہیں کہا، یہ حدیث ہے، اللہ پاک قیامت کے دن اپنے بندے سے فرمائے گا، اے میرے بندے، میں بھوکا تھا، تو نے کھانا مجھے نہیں کھلایا، میں بھوکا تھا، تو نے مجھے کھانا نہیں کھلایا، تو بندہ کہے گا مولا تو جو وہ رزاق مطلق ہے، تو کیسے بھوکا ہو سکتا ہے؟ تو اللہ فرمائے گا کہ میرے فلاں بندے نے تجھ سے کھانا مانگا تھا، وہ بھوکا تھا، میرے فلاں بندے نے تجھ سے کھانا مانگا تھا، وہ بھوکا تھا، اگر تو اس کو کھانا کھلا دیتا تو تو مجھے وہیں پر پاتا،
اس کے اللہ پاس مجھے پاتا ہے، میری رحمت کو اس کے پاس پاتا۔ پھر حدیث پاک میں جی یہ بھی آیا کہ اللہ فرمائے گا کہ میں جو ہے وہ بیمار تھا، تو مجھے دیکھنے نہیں آیا، تو وہ کہے گا کہ مولا تو شافی مطلق ہے، تو کیسے بیمار پڑ سکتا ہے؟ تو اللہ فرمایا کہ تو اگر میرے بیمار بندے کی عیادت کے لیے آتا تو میری رحمت کو تو اس کے قریب پاتا۔ تو بے ہمارے شک، مذہب کی تعلیم یہ ہے حضرت جی۔ جی جی حضرت سید صاحب قبلہ، بہت لوگوں کی فرمائش آ رہی ہے، اللہ آج کا پروگرام بہت لوگ دیکھ بھی رہے ہیں، بہت پسند کر رہے ہیں کہ سید ریحان رضا قادری صاحب سے تاجدار حرم کلام کی فرمائش بہت ہو رہی ہے۔ تو میں چاہتا ہوں کہ اس کے بعد ایک سوال اور آپ سے رہے گا سید امین القادری صاحب قبلہ، وہ پھر آج میرا پروگرام صرف آدھی گھنٹے کا ارادہ تھا، کیونکہ وہاں پر حضور شیخ الاسلام علامہ مدنی میاں صاحب کا بھی آج پہلا پروگرام فیس بک کے ذریعے لائیو چل رہا ہے 10:30 بجے سے، تو میں نے سوچا تھا کہ ادباً آج اپنا پروگرام 10:30 بجے ختم کر دوں گا، لیکن اتنی پیاری گفتگو ہونے لگی الحمدللہ، اور اسی لیے پروگرام بھی جاری رہا۔ اب میں سید ریحان قادری صاحب کے خدمت میں آتا ہوں، اور حضرت تاجدار حرم، بڑا مشہور آپ کا کلام، اور کافی لوگ پسند کرتے ہیں، کافی لوگوں کی فرمائش ہے، آپ ہمارے ناظرین کو سنائیں۔ بہت شکریہ، بہت خوبصورت گفتگو امین القادری صاحب نے، اور میری ان بہت سے پیاری گفتگو ملاقات کی الحمدللہ۔ جی ماشاءاللہ شاید 2007 یا 8 امین صاحب کو یاد ہو تو جی شاید راس الخیمہ میں ہماری جی یو اے ای جی میں بالکل، ملاقات ہوئی تھی، ایک محفل ہماری ہاں جی ملاقات، جی، اور مدینہ شریف میں بھی آپ نے ہوئی وہ کلام الحمدللہ، پہلی آپ مرتبہ السلام پڑھا تھا، علیکم، کہہ دیا تو ہو گیا، کہہ آپ نے وہ دیا تو کلام ہو گیا، پہلی بار جی پڑھا جی تھا، بالکل ایسے ہی کہہ تھا، دیا تو ہو وہیں گیا۔ ابو ظہبی سے میں آیا تھا وہاں سے، اور اللہ آپ جی کو جی سلامت رکھے۔ اور ایک سوال اور بھی آمین۔ امین القادری صاحب سے کرنا ہے، آپ کی یہ بہت ساری ویڈیوز وائرل ہوتی ہیں، اور یہ ایک ویڈیو جس میں آپ نے 4 شادیوں کی ترغیب دلائی ہے، تو اس کے لیے کوئی وظیفہ بھی بتائیں تاکہ لوگ ہمت بھی کریں اور 4 شادیوں کے لیے تیار ہوں۔ میں اصل میں کلام سید پیش صاحب کرتا لوگ ہوں۔ یہ کرتے ہیں کہ وہ کلپ، میں میرا اس کا جواب اس پر سن لے تھوڑا پہلے، پھر مثلا میں بھی آپ کو سننا چاہتا ہوں، لیکن وہ لوگ کیا کرتے ہیں نا، وہ کلپ اپنے مقصد کی جو ہے وہ کاٹ کر ڈال دیتے بالکل ہیں۔ میں نے لوگوں سے ایسے ہی یہ ایسے ہی کہا تھا کہ بھائی لوگ جو ہے وہ ایک بیوی پر سیراب نہیں ہوتے تو لوگ زنا کرتے ہیں، تو لوگ زنا نہیں کریں بلکہ زنا کی بجائے نکاح کریں، تو لوگوں نے وہ زنا والا معاملہ نکال دیا، ہاں، اور اس وہ کے آدھی بعد وہ ویڈیو 4 لگتا ہے شادی آدھی والا آدھی بات۔ معاملہ چلا دیا۔ ہاں ہاں، تو یہ ہے کہ بھائی جو زنا کر رہے ہیں ان کو مشورہ ہے کہ بھائی حرام مت کرو بلکہ حلال کے جی ذریعے سے، دو پہ سیراب نہیں ہوتے تو 3، اور بالکل 3 نہیں تو 4۔ سید صاحب ریحان صاحب وہ آپ کے لیے نہیں ہے، آپ بہت متقی آدمی ہیں، یہ ان کے لیے بے جو زنا کر رہے ہیں۔ استغفر اللہ۔ بس وہ سبحان اللہ۔ ویڈیو کل بھی اتفاق سے کہیں سے گھوم پھر کے میرے پاس پہنچی، تو آج آپ کی زیارت بھی ہو گئی، میں موقع بھی مل گیا، میں چلیں لیکن اللہ نہیں، تعالیٰ سید آپ اگر کو اس ریحان پر رضا سلامت آپ قادری رکھے۔ عمل میں کر لیں صاحب تو مجھے ماشاء بہت اللہ، خوشی بھی ہوگی۔ سید ریحان صاحب قادری صاحب، ہمیں بڑی خوشی ہوتی ہے کہ الحمدللہ ہمارے ہندوستان میں خاص طور سے سید امین القادری صاحب کے جو بیانات مولا علی کے تعلق سے ہوتے ہیں، جی اللہ اکبر، ماشاء یقیناً اللہ، جانے اتنی ہمیں اپنے اندر فخر محسوس ہوتا ہے کہ ہمارے قبیلے کا کوئی ایسا مقرر نکل کے آیا ہے۔ شکر ہے، الحمدللہ، الحمدللہ۔ محبتیں ہیں جی سید صاحب آپ کی، جزاک اللہ محبت۔ جی، اب ریحان صاحب میں آپ دو کا کلام پیش۔ جی جی، جی جی تاجدار حرم ہو نگاہ کرم ہو کرم، سبحان اللہ۔ تاجدار حرم چشم رحمت بکشا سوئے من انداز نظر، اے قریشی لقب و ہاشمی و مطلبی، تاجدار حرم نگاہ کرم، تاجدار حرم، کہاں تم سبحان سے اللہ۔ کہوں اے عرب کے کنور، تم جانت ہو من کی بتیاں، در فرقت تو اے امی لقب کاٹے نہ کٹت ہیں اب رتیاں، توری پریت میں سد بدھ سب بسری، کب تک یہ رہے گی بے خبری، گاہے بفگن دیدہ نظر، کب سن بھی تو لو ہمری بتیاں، تاجدار حرم ہو نگاہ کرم ہو کرم، تاجدار حرم،
تاجدار حرم ہو نگاہ کرم، ہم غریبوں کے دن بھی سنور جائیں گے، والی بے کساں حامی بے کساں کیا کہے گا جہاں، آپ کے در سے خالی اگر جائیں گے، تاجدار حرم۔ اور اللہ کریم رمضان کے صدقے سے ایسا کرم ہو جائے کہ حرمین طیبین کی رونق بحال ہوں، اور ہم پھر خوشی خوشی کشاں کشاں مدینہ شریف کی طرف روانہ ہوں۔ تو میں کشوں آؤ مدینے چلے آؤ، مدینے چلے آؤ، مدینے چلے اسی مہینے چلے آؤ، مدینے چلے، دکھ رنج و علم سب چھٹتے ہیں، حسنین کے صدقے بٹتے ہیں، مدینے چلے آؤ، مدینے چلے، میں مدینے چلے، میں ساقی کوثر سے پینے چلے، یاد رکھو اگر اٹھ گئی ایک نظر، وہ نظر یاد رکھو اگر پڑ گئی ایک نظر، جتنے خالی ہے سب جام بھر جائیں گے، تاجدار حرم ہو نگاہ کرم۔ سبحان اللہ، سبحان اللہ۔ آپ اپنی مرضی سے ہمارے ہندی بھائیوں کے لیے کوئی کلام پیش کریں گے؟ پھر اس کے بعد مجھے بڑی خوشی ہوئی آج ہمارے پروگرام میں کہ آپ نے جو 4 نکاح کے تعلق سے حضرت امین القادری صاحب کے بیان کو سنا، اور آج اس کا ہمارے پروگرام میں کلیئریفیکیشن ہو گیا کہ لوگوں نے اپنی مقصد کی چیز کو اعلان کیا۔ تو آج کا پروگرام بہت اچھا، میرے حساب سے بڑا پیارا ہوا کہ ایک ڈاؤٹ کا کلیئریفیکیشن ہو گیا آج ہمارے پلیٹ فارم سے۔ جی الحمدللہ۔ اچھا میں ایک بھوجپوری کلام کے 2-3 شعر پیش کر رہا ہوں، جسے پوروی زبان بھی کہتے ہیں، ہندوستان میں یہ دیکھا جا رہا ہے ماشاءاللہ۔ ہم لوگ کی پوروی زبان ہی ہے کچھوچھا والوں کی، ماشاءاللہ۔ سید حسین علی ادیب رائے پوری صاحب کا ایک کلام ہے جو پیش کر رہا ہوں۔ اب تو ٹھنڈی اگنیاں نہ ہوئی بکری، سنی من کی یہ نگریاں نہ ہوئی بکری، روز کہت ہوں اپنے پاپی منوا سے میں ہائے، روز کہت ہوں اپنے پاپی منوا سے میں ہائے، ہم کا طیبہ لے جا کر تم کاہے واپس لائے، ہم کا طیبہ لے جا کر تم کاہے واپس لائے، ایسے دیس میں گجریا نہ ہوئی بکری، ایسے دیس میں گجریا نہ ہوئی بکری، اب تو ٹھنڈی اگنیاں نہ ہوئی بکری، تمرا حکم بھئے تو ہمرا کوڑی خرچ نائے، تمرا حکم بھئے تو ہمرا کوڑی خرچ نائے، رات گزارے طیبہ میں اور پہٹ پہٹ گھر آویں، رات گزارے طیبہ میں اور پہٹ پہٹ گھر آویں، کونوں لوگن کے خبریا نہ ہوئی بکری، کونوں لوگن کے خبریا نہ ہوئی بکری، اور جے کے دروازے سے کونوں خالی ہاتھ نہ آئے، جے کے دروازے سے کونوں خالی ہاتھ نہ آئے، جے کے دروازے کا منگتا راجا جی کہلائے، جے کے دروازے کا منگتا راجا جی کہلائے، ایسی پریم کی نگریاں نہ ہوئی بکری، ایسی پریم کی نگریاں نہ ہوئی بکری۔ سبحان اللہ۔ آپ سبھی ماشاءاللہ مدینہ شریف جاتے رہتے ہیں، اور میری بھی حاضری سرکار کے کرم سے ہوتی ہے، تو اکثر لوگ سوال کرتے ہیں
تو آپ ماشاءاللہ ہر سال میں ایک بار دو بار حاضری پیش کرتے ہیں. تو ادیب صاحب کا یہ شعر آپ سب کی طرف سے پیش کر رہا ہوں. ہمری نعت سے خوش ہو کر جو اپنے گھر بلوائے, ہمری نعت سے خوش ہو کر جو اپنے گھر بلوائے, جے کی نعت سناوت ہمرا گلا خشک ہوئی جائے, جے کی نعت سناوت ہمرا گلا خشک ہوئی جائے, کیسے محشر میں خبریا نہ لئی بے کری, کیسے محشر میں خبریا نہ لئی بے کری, اب تو ٹھنڈی اگنیا نہ ہوئی بے کری, سنی من کی یہ نگریا نہ ہوئی بے کری. میرا یقین ہے الحمدللہ کہ چوچا شریف سے جتنے سادات اکرام دیکھ رہے ہوں گے بڑے خوش ہوئے ہوں گے, کیونکہ آپ نے بھوجپوری میں سنایا. ادیب رائے پوری صاحب کا کلام بہت پیارا کلام, اور میں اپنی بھوجپوری میں لوگوں کو کہنا چاہتا ہوں, کیونکہ مجھے معلوم ہے کہ چوچا شریف سے بھی کافی لوگ دیکھ رہے ہیں, کہ الحمدللہ بہت بڑھیا کلمہ رہا, اور ایسا کلام رہا کہ دلہ باغ باغ ہوئی ہوا. اور اب میں چاہتا ہوں کہ سید امین القادری صاحب قبلہ آپ کو ہمارے فیروز اشرفی صاحب بسخاری کے سلام پیش کر رہے ہیں. بہت سلام پہ سلام ان کا آ رہا ہے. ماشاءاللہ بڑا دیوانہ ہے علیہ وعلیہ السلام. ان سے کہیے گا کہ مخدوم پاک کی بارگاہ میں سلام پیش کر دے, بڑی نوازش ہوگی. بے شک انشاءاللہ تبارک تعالیٰ میں ضرور کہوں گا. تمام درگاہوں پہ پیش کیجیے گا انشاءاللہ تبارک تعالیٰ. حضرت جامی میاں صاحب قبلہ میں یہ چاہوں گا کہ آج کی شب جو ہے حضور مرشد غوث پاک رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی ولادت کا جو آج دن گزرا ہے, تو ایک کلام ہم ریحان بھائی تو اس پہ سن لیں, لیکن اس سے قبل جو وہ دو جملے میں سرکار مخدوم پاک کے ملفوظات میں سے ایک بطور پیغام ایک چیز پڑھنا چاہتا ہوں کہ اس وقت لاک ڈاؤن کی کیفیت ہے, اور ہم لوگ کو کوئی کام نہیں ہے, کہ جب چاہتے ہیں سو سکتے ہیں, جب چاہتے ہیں اٹھ سکتے ہیں. تو سب سے میری گزارش ہے کہ اب تو رمضان شریف شروع ہو گیا ہے, سحری کے لیے تو لوگ اٹھتے ہی ہیں, تو جب لوگ سحری میں اٹھتے ہیں تو اس وقت وہ وضو کر کے تھوڑی دیر پہلے یعنی اٹھ جائیں, اور وضو کر کے وہ تہجد پڑھیں, اور تھوڑی دیر مصلی پر توبہ استغفار گریہ و زاری کریں, کیونکہ یہ رات کے حصے کی جو عبادت ہے نا, رات کے حصے کی آخری حصے کی عبادت, حضور مخدوم سمنہ علیہ رحمہ فرماتے ہیں مجھے رات کے آخری حصے کی عبادت سے جو ملا ہے وہ کسی نفل عبادت سے نہیں ملا ہے. سبحان اللہ. ہاں, اگر بندے کو پتا چل جائے نا کہ رات کے آخری حصے میں عبادت سے کیا ملتا ہے, تو بندہ کبھی بھی آخری حصے کی عبادت ترک نہیں کرے گا. تو اس لیے میری سب سے گزارش ہے جتنے لوگ سن رہے ہیں کہ ہاں کہ رات کے آخری حصے میں سحری کے لیے تم اٹھتے ہی ہیں, تھوڑا جلدی اٹھ جائیں اور تہجد کی عادت ڈالیں, اور اس کے بعد جب وہ رونا نہیں آتا تو رونے جیسی صورت بنا لیں. اس لیے کہ حضرت محبوب الہی خواجہ نظام الدین اولیاء فرماتے ہیں کہ اللہ والوں جیسی صورت بنا لیا کرو, حلیہ بنا لیا کرو, کیونکہ ان جیسی صورت بنانا تمہارا کام ہے, اور ان جیسی سیرت بنانا یہ اللہ کے کرم پر ہے. اگر ہم ان جیسی سیرت بنا لیں گے تو ہماری سیرت انشاءاللہ ان جیسی اللہ تعالیٰ اپنے کرم سے بنا دے. بے شک حضرت اس پر ایک سوال بھی شامل کرنا چاہ رہا ہوں میں تراویح کے حوالے سے. جی, اس پر حضرت ایک واقعہ ذہن میں آیا. حضرت سیدنا امام غزالی رضی اللہ تعالیٰ نے اپنے کتاب ایو الولد میں نقل فرماتے ہیں کہ حضرت جنید بغدادی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے شاگرد, جب سیدنا جنید بغدادی کا وصال ہوا تو آپ کے ایک تلمیذ تھے, شاگرد تھے, بڑے مغموم رہتے تھے, اور دل میں خیال آتا تھا کہ میرے حضرت جنید بغدادی کے ساتھ قبر میں کیا معاملات پیش آئے, اور ان کو قبر میں کون سی چیز کام آئی. تو سیدنا امام غزالی لکھتے ہیں کہ ایک بار وہ ان کا چہیتا شاگرد طالب علم جب سویا تو اس نے خواب میں سیدنا جنید بغدادی کو دیکھا, اور جیسے خواب میں دیکھنا تھا اس نے سیدنا جنید بغدادی سے عرض کیا کہ حضور میں کئی شب سے بے چین تھا, بے قرار تھا, یہ سوچ پڑ کہ آپ کے ساتھ قبر میں کیسے معاملات پیش ہوئے. تو سیدنا جنید بغدادی فرماتے ہیں اللہ اکبر, آپ فرماتے ہیں کہ بیٹا میں نے جو کچھ بھی بیانات دیے سب فضاؤں میں رہ گئے, جو کچھ بھی لکھا وہ سب فنا ہو گئے, صرف مجھے میری قبر میں جو میں رات کی تنہائی میں اٹھ کر کے اپنے رب کے حضور گری اوزاری کرتا تھا وہ رونا مجھے میری قبر میں کام آیا ہے. تو یہ بہت پیاری بات آپ نے کہی کہ ہمیں ماہ رمضان کا پورا فائدہ اٹھانا ہے کہ سحری میں اٹھ کر کے
वुजू करके 2 ही रकात कम से कम हम पढ़ें तहज्जुद की नमाज, और खुदा की बारगाह में गिरगिराएं। और अल्लाह के नबी का फरमान भी है, दुआ गिरगिरा के मांगो, तो यकीनन अल्लाह हम पर रहम फरमाएगा। जी सैयद रेहान साहब, आप क्या फरमा रहे थे? तरावी के हवाले से भी मैं एक सवाल करना चाह रहा था, क्योंकि मसाजिद में लॉकडाउन है और लोग बहुत ज़्यादा आसानी से जमात में मस्जिदों में शामिल नहीं हो रहे। घरों में तरावी का एहतमाम यकीनन बहुत से लोग कर रहे होंगे हिफाजती तदाबीर के हवाले से। तो हम घर में किस तरह हम तरावी, क्या अकेले पढ़ लें, या घर में अगर आपके कोई बेटे हैं या भाई हैं तो हम जमात कर लें, और जो है पीछे हमारी बहनें माएँ या हमारी ख़वातीन जो है वो पीछे खड़ी हो जाएं? तो कुछ ऐसा कुछ हो सकता है कि ताकि हम घर में जमात से तरावी पढ़ लें? और आसान तरीका क्या है? हर घर में हाफिज़ कुरान नहीं है, तो क्या हम कौन सी जो सूरतें याद हैं वो पढ़ लें, या आखिरी 10 सूरतें पढ़ लें? क्या मतलब आप रियान भाई, ऐसा है कि जब वो लोग घरों में तरावी पढ़ें और कोशिशें करें कि घरों में ही पढ़ें, और घरों में भी जो है वो अपने घर में जो कुरान पढ़ना जानता हो, और कुरान पढ़ने के साथ किसी कुरान पढ़ना ही ना जानता हो, बल्कि वो इमामत के मसाइल से भी वाकिफ हो। इसलिए कि बहुत मर्तबा ऐसा होता है कि बहुत सारे बच्चे कुरान अच्छा पढ़ना सीख लेते हैं, लेकिन वो इमामत के मसाइल से वाकिफ नहीं होते हैं। तो जो कुरान अच्छा पढ़ता है लेकिन इमामत के मसाइल से नावाकिफ होता है, तो उसके पीछे भी नमाज नहीं होती, क्योंकि वो वाकिफ ही नहीं है। तो एक तो वो कुरान भी पढ़ना जानता और मसाइल से वाकिफ भी हो, और मसाइल से वाकिफ होने के साथ साथ जो है वो सही तहारत हो, यानी कि तहारत के मसाइल बिलखुसूस जो है वो उसका वो एहतमाम करता हो। बहुत सारे लोग कभी कभी तहारत के मसाइल जानते तो हैं लेकिन वो उसके आमिल नहीं होते। तो जब तहारत ही बराबर नहीं होगी तो क्या होगा? तो इन चीजों का ख्याल करते हुए अगर घर के किसी फर्द को आपने आगे बढ़ा दिया, हाँ, और उसके पीछे आप मर्द खड़े हो जाएं और घर की औरतें उनके पीछे खड़ी हो जाएं, तो घर की औरतों का घर के अंदर अपने महरम के पीछे नमाज बाजमात पढ़ने में, तरावी वगैरह पढ़ने में कोई हर्ज नहीं है। उसकी वजह यह कि बाहर शरीयत में भी ये मसला मौजूद है कि पहले जो है वो मर्दों की सफ़े लगेगी, फिर बच्चों की सफ़े लगेगी, फिर औरतों की सफ़े लगेगी। तभी औरतें जमात से पढ़ सकती है, तभी तो औरतों की सफ़े लगेगी। तो इस वजह से औरतें घर में अगर इमाम महरम हो तो लॉकडाउन की कैफियत में जो है वो लोग पढ़ सकते हैं। अब कभी कभी ये मसला बताने भी रियान भाई डर लगता है, पता चला ये लॉकडाउन लोग कट कर देंगे और बोलेंगे अमीनुल कादरी ने देखो जमात के साथ औरतों को नमाज पढ़ने की इजाजत दे दी है, तो ये भी मसला होता है। बिल्कुल ऐसे ही है, बहुत बिल्कुल सही, बहुत शरारती लोग हैं। जी। तो तरावी का तरीका किस तरह होगा? तरावी में कुरान जितना याद होगा वो पढ़ेंगे, या कुछ मखसूस सूरतें? किसी को सूरह इखलास याद है, खाली है, इन्ना आतैना याद है, तो वो भी अगर हर 2 रकातों में रिपीट कर लें तो कुछ आसान तरीका भी बता दें। हाँ, तरावी में जो वो रेहान भाई कोई सूरत पढ़ना मखसूस नहीं है, बल्कि किसी भी नमाज में, फर्ज नमाज के लिए भी फुक़हा ने इतना ही लिखा है कि जितना कुरान याद हो, और जो कुरान याद हो तो उसमें से आप जितना पढ़ना चाहें, 3 छोटी आयतें या 1 बड़ी आयत, तो वो नमाज हो जाएगी। तो इसीलिए जिसको जितना याद है, अगर किसी को एक ही सूरत याद हो कुल अल्लाह शरीफ, तो वो 20 रकत में अगर कुल अल्लाह शरीफ ही पढ़ता है तो भी कोई हर्ज नहीं है, और बल्कि आसानी के साथ, तलफ्फुज़ के साथ वो जिस सूरत को पढ़ सकता है। जैसे कभी ऐसा होता है कि मैं कुल अल्लाह शरीफ बहुत अच्छे से पढ़ सकता हूँ, लेकिन अगर मैं सूरह यूसुफ पढ़ने जाऊंगा, मुझे याद है लेकिन मैं उसको उतने अच्छे से नहीं पढ़ सकूंगा, तो मुझे सूरह यूसुफ पढ़ने की कोशिश करने की बजाय मुझे कुल अल्लाह शरीफ ही जो है वो पढ़ना चाहिए, चाहे हर रकत में मुझे पढ़ना पड़े। तो ये चीज है, यानी कुरान ने, शरीयत ने हमें पाबंद नहीं किया है कि हम यही पढ़े या यही पढ़े या यही पढ़े। जब फर्ज नमाज में हमें शरीयत ने पाबंद नहीं किया है तो ये तो फिर सुन्नत है, तो सुन्नत नमाज में हमें क्यों कर पाबंद किया जाता। अलबत्ता ये जरूर है कि पूरी बस्ती में एक खत्म कुरान ये सुन्नत मौक़िदा अलल किफाया है, यानी अगर बस्ती में पूरा कुरान मुकद्दस किसी एक मस्जिद में हो जाता है तो ये सब की तरफ से जो है वो अदा हो जाएगा, और अगर कोई भी ना करेगा तो फिर उसके जिम्मेदार सब होंगे। तो जाहिर सी बात है, मस्जिदों के अंदर जो 3-4 लोगों की इजाजत है, तो बाज हमारे उफ़ाज़ किराम तो खत्म कुरान कर ही लेंगे इंशाअल्लाह तबारक व तआला। तो घर में जो पढ़ रहे हैं
तो उनको जो कुरान जितना याद है वो पढ़ा जाए। बल्कि ahsanul बयां में आला हजरत ने ये भी लिखा है कि जो चीजें बतकल्लुफ आदमी पढ़े कि उसमें जहन लगे और खुशू खत्म हो जाए, उन्होंने दुआ के बाब में लिखा है कि ऐसी दुआएं जो अरबी में पढ़ी जाती है और उसमें आदमी जो है वो खुशू की बजाय तकल्लुफन उसमें लग जाता है कि ये ऐसे है या ऐसे है, तो उससे बहुत बेहतर है जो बेतकल्लुफ उर्दू में ऐसी दुआ मांगी जाए जिससे खुशू आपका बरकरार रहे। तो भाई ऐसी सूरतें पढ़ना जिसमें आप तकल्लुफ करें और खुशू चला जाए, तो आप वो सूरतें पढ़ें जिसमें जो है वो आप बेतकल्लुफ खुशू के साथ पढ़ सकते हैं, आसानी के साथ पढ़ सकते हैं। जैसे अगर आप कोई ऐसी सूरत पढ़ते हैं तो आपके दिल में खटका लगा रहेगा, यार पीछे से कोई लुकमा तो नहीं आ जाएगा क्योंकि मुझे ये सही याद नहीं है, या इसके तलफ्फुज पर एतराज तो नहीं होगा, इसकी मेरी प्रैक्टिस नहीं है। तो उससे बेहतर है कि जो आपको बेहतर अंदाज से, आसान अंदाज से यादें पढ़ें। इसलिए कि हमें कुरान पढ़ने का हुक्म दिया गया है, माज़अल्लाह ये कहने के खौफ से यार फलां को तो कुरान ज्यादा याद नहीं है इसलिए मैं नई नई सूरतें पढ़ूं और रोजाना नया नया एहतमाम करूं, फिर चाहे उसको गलत पढ़ूं या उसमें अटक जाऊं। उससे बहुत बेहतर है कि लोग इतना ही कहेंगे ना कि यार इनको कम कुरान याद है। और पहली बात तो रिया तो फिर शिर्क असगर है, हमें उसकी तरफ जाना भी नहीं चाहिए। तो ये भी है इसलिए। हाँ जी, माशाअल्लाह, बहुत प्यारी गुफ्तगू आपने फरमाई। और मैं अपने नाज़रीन को बताता चलूं, अल्हम्दुलिल्लाह ये माह रमज़ान की बरकत से हमारे मीरानी ग्रुप ऑफिशियल ने डेली 3:30 बजे दोपहर में यानी 3:30 पर तालीम कुरान का प्रोग्राम रखा है, सिर्फ आधी घंटे का। तो जिसमें पूरी दुनिया भर के मशहूर कुर्रा की एक टीम होगी और जो आपको कुरान पढ़ने का तरीका, कुरान की आयत की कुछ मसाइल आपके सामने पेश होंगे। तो जरूर नाज़रीन किराम, आप इस माह रमजान में 30 दिन में, मेरा मकसद ये है, हमारा मिशन ये है कि आप घर बैठ करके कम से कम कुरान को सही मानों में पढ़ सकें। और एक पैगाम ये भी है कि इस लॉकडाउन में आप कुरान को तर्जुमे के साथ खत्म करने की कोशिश करें। भले एक ही कुरान खत्म करें, तर्जुमे कंजुल ईमान को ले लें, इरफानुल कुरान को ले लें, जो तर्जुमा अहले सुन्नत वल जमात का है उस तर्जुमे को भी पढ़ें, अपने घर वालों को बैठा करके पैगाम कुरान भी आम करें। और मैं अपने मेहमानों का बहुत ही शुक्रगुजार हूँ कि आप हुए सैयद अमीनुल कादरी साहब, हुए सैयद रेहान कादरी साहब, हुए कि आप हमारी दावत पर, हमारे प्रोग्राम पर तशरीफ लाए। आज फिर मैं बताता चलूं, सिर्फ आधी घंटे का प्रोग्राम था लेकिन इतनी प्यारी नशिस्त हुई कि दिल तो हो रहा है प्रोग्राम जारी रहे बिल्कुल, लेकिन मुझे इसके बाद एक प्रोग्राम में और जाना है, इसलिए मैं माजरत खा हूं। और मैं आप दोनों अहबाब से मुल्तमिस हूँ, इंशाअल्लाह फिर हमें एक मौका दीजिएगा माह रमजान में, और मेरी ख्वाहिश सहरी टाइम पर हम एक प्रोग्राम करेंगे इंशाअल्लाह। इंशाअल्लाह, जज़ाकल्लाह सैयद साहब, ये तो मेहरबानी आपकी कि आपके जरिए से जो है वो हमें जो है वो पैगाम पहुंचाने का मौका मिला। लेकिन मैं चाहता हूँ कि आप प्रोग्राम में जाएं लेकिन 2-3 मिनट थोड़ा सा लेट जाएं। रेहान भाई से हम वो मनकबत सुन लेते हैं जरा, बिल्कुल हुजूर सरकार की, ताकि आपकी महफिल की मुनासबत से ये हो जाए। बिल्कुल बिल्कुल। बस आखिर में मैं दो शेर शामिल कर लेता हूँ। बहुत शुक्रिया आपका, आपने याद किया। अल्लाह नहीं रेहान भाई, आपको पूरी आजादी है, आप बिल्कुल पूरा कलाम पढ़िए, वो लोग मेरे लिए इंतजार करेंगे। ज्यादा हो गया और फिर कभी आएंगे इंशाल्लाह, फिर आप जी तफसील से कुछ कलाम भी सुनाएंगे इंशाल्लाह। ख़वाले बख्शिश से मैं एक कलाम मद्दाहुल हबीब मौलाना जमीलुर रहमान कादरी साहब का लिखा हुआ मनक़बत के चंद अशार। जी, खुदा के फजल से हम पर है साया गौसे आज़म का, सुभान अल्लाह, हमें दोनों जहां में है सहारा गौसे आज़म का। सुभान अल्लाह, मोहम्मद का रसूलों में है जैसे मर्तबा है, अफजल औलिया में यूं ही रुतबा गौसे आज़म का। मुरीदी ला तखफ कह कर तसल्ली दी गुलामों को, क़यामत तक रहे बेखौफ बंदा गौसे आज़म का। रहे पाबंद अहकामे शरीयत इब्तिदाही से, न छूटा शीर खारी में भी रोजा गौसे आज़म का।
فرشتے مدرسے تک ساتھ پہنچانے کو جاتے تھے، اللہ اللہ سبحان اللہ یہ دربار الہی میں رتبہ سے غوث اعظم اعظم کا، سبحان اللہ گئے ایک وقت میں 70 مریدوں کے یہاں مرشد، سمجھ میں آ نہیں سکتا معمہ غوث اعظم کا، چلا جائے بلا خوف و خطر فردوس اعلیٰ میں، فقط ایک شرط ہے ہو نام لیوا غوث اعظم کا، سبحان اللہ جمیل قادری سو جاں سے ہو قربان مرشد پر، بنایا جس نے تجھ جیسے کو بندہ غوث اعظم کا، ہمیں دونوں جہاں میں ہے سہارا غوث اعظم کا۔ سبحان اللہ سبحان اللہ سبحان اللہ۔ آپ تمام حضرات کو اور تمام ناظرین کو حضور رئیس ملت جانشین سرکار شاہ میرا کی طرف سے رمضان اور غوث اعظم کی ولادت بہت بہت مبارک ہو۔ سید امین القادری صاحب قبلہ حضور غوث پاک کے حوالے سے کچھ بات کر دیجئے آپ، تاکہ اب میں نے سوچا جب پروگرام وہ لیٹ ہو ہی رہا ہے تو اور اس کو لیٹ کر دیں اور وہ لوگ سے معذرت لے لی جائے گی۔ جی ماشاءاللہ، دیکھیے بہت خوبصورت کلام پڑھا جو وہ سید صاحب نے۔ سرکار غوث العظم دستگیر پیران پیر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی شان جو ہے کیا کہنا، امام اہل سنت نے کہا ہے کہ شکر کے جوش میں جو ہیں وہ تجھے کیا جانے، شکر کے جو ہیں وہ تجھے کیا جانے، خضر کے ہوش سے پوچھے کوئی رتبہ تیرا۔ اور کہتے ہیں کہ نبوی مہ علوی فصل بطولی گلشن، حسنی پھول حسینی ہے مہکنا تیرا، نبوی دل علوی برج بطولی منزل، حسنی چاند حسینی ہے اجالا تیرا۔ میں صرف یہاں پر تفریح الخاطر سے ایک روایت پیش کرنا چاہتا ہوں بارگاہ غوثیت میں، کہ آج کل سید صاحب قبلہ کہ کچھ لوگ جو وہ یہ فتنہ اٹھا رہے ہیں کہ غوث پاک کا قدم جو تھا وہ فلاں کی گردن پہ تھا اور فلاں کی گردن پہ تھا فلاں، اور ہمارے پیر صاحب کی گردن پر نہیں تھا، تو اور وہ یہ سوچتے ہیں کہ جو وہ غوث پاک رضی اللہ تعالیٰ کا قدم اگر ہمارے پیر کی گردن پر ثابت ہو جائے تو یہ ہمارے سلسلے کی ہمارے پیر کی توہین ہے، حالانکہ قطعاً ایسا نہیں ہے، بلکہ یہ واقعہ جو ہے وہ ایک بزرگ کے ساتھ ہو چکا ہے کہ ایک مرتبہ ایک بزرگ کے مرید نے کہا کہ بھئی آپ کے غوث پاک کا قدم ہمارے پیر کی گردن پہ نہیں ہے، تو اتفاق سے اس کے پیر و مرشد حیات تھے، وہ قادری غلام گئے اور جانے کے بعد کہا کہ آپ کا مرید کہتا ہے کہ آپ کی گردن پر جو ہے وہ غوث پاک کا قدم نہیں، تو اس پیر صاحب نے کہا یہ بدبخت مجھے ولی نہیں مانتا، اس لیے کہ غوث پاک کا قدم جو ہے عام انسانوں کی گردن پہ یا ولی کی گردن پہ، تو کہا ولی کی گردن پہ، تو کہا کہ یہ اگر مجھے ولی مانتا تو ضرور یہ بھی مانتا کہ غوث پاک کا قدم میری گردن پر ہے۔ تو تفریح الخاطر سے جو امام اربلی نے جو واقعہ لکھا ہے میں اس کو پڑھنا چاہتا ہوں، اس سے پتہ چلے گا کہ مرشد غوث پاک کا مقام کیا ہے۔ اس کو اختصار سے پڑھنا چاہتا ہوں کہ ایسا ہوا کہ وہ واقعہ بڑا مشہور تھا نا کہ سرکار صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے اپنا جبہ شریف حضرت اویس قرنی کے لیے دیا کہ فاروق اعظم کو اور مولا کائنات کو کہ یہ اویس کو دے دینا، اور اویس کو دینا اور اس کو میرا سلام کہنا اور اویس سے کہنا کہ وہ میری امت کے لیے دعا کرے۔ تو امام اربلی اس پر لکھتے ہیں کہ جب وہ جبہ دے کر سیدنا فاروق اعظم رضی اللہ تعالیٰ مولا کائنات جب پہنچے ہیں اور وہ جبہ حضرت اویس قرنی کو دیا ہے، تو اویس قرنی نے وہ جبہ لے کر کے رکھا اور اس کے وسیلے سے دعا کی کہ اے اللہ تیرے محبوب نے یہ جبہ دیا اور مجھے حکم دیا کہ میں ان کی امت کے لیے دعا کروں، تو مولا میرے محبوب کی امت کو بخش دے۔ تو اللہ تعالیٰ نے فرمایا کہ ٹھیک ہے، آدھی امت کو بخش دیا، آدھی امت کو بخش دیا۔ تو ویسے کرنی نے سوچا جب آدھی بخش دی گئی ہے تو آدھی کے لیے اور دعا کر لیں۔ امام اربلی لکھتے ہیں کہ انہوں نے عرض کیا کہ مولا آدھی بخش دی تو آدھی اور بخش دے، تو اللہ کی طرف سے ان کو الہام ہوا، ندا آئی کہ ویس آدھی تیری دعا سے بخشا ہے اور آدھی عبد القادر کی وجہ سے بخشوں گا۔ سبحان امام اللہ اربلی لکھتے ہیں کہ اللہ نے حضرت اویس قرنی سے کہا
کہ आदि तेरी दुआ से बख्शा है। ये लफ्ज दुआ और वजह पर भी तवज्जो रहे कि तेरी जी दुआ से आदि को बख्शा है और अब्दुल कादिर की वजह से बख्शूंगा। तो जाहिर सी बात है अल्लाह, कि दुआ और वजह दोनों में बहुत बड़ा फर्क है। फर्क है तो बिल्कुल। हजरत उवैस करनी ने पूछा, अल्लाह ये अब्दुल कादिर कौन है और ये कहाँ रहता है? तो अल्लाह ताला ने फरमाया, ये अब्दुल कादिर वो है जो मकाम नबियों में हमने मोहम्मदुर रसूलुल्लाह को अता किया है, वो मकाम वलियों में हमने अब्दुल कादिर जिलानी को अता सुबहान किया है। अल्लाह, सुबहान और अल्लाह, सुबहान और अल्लाह, वो सुभान अल्लाह। और ये मेरे महबूब की औलाद में से होगा। तो अर्ज किया, मौला इस वक्त वो है कहाँ? तो अल्लाह ने फरमाया, फी मक़अदि सिद्क़िन इंदा मलिकी मुक़तदिर की मंजिलों में उस वक्त ये मौजूद है। और फरमाया कि जब अब्दुल कादिर आएगा तो आने के बाद वो ये ऐलान करेगा कि मेरा ये कदम हर वली की गर्दन पर है। तो सुबहान सारे अल्लाह, औलिया उसके लिए वाह अपनी गर्दन को झुका देंगे, सारे औलिया उसके लिए सुबहान अपनी अल्लाह। गर्दन को झुका देंगे। तो सरकार हाँ, उवैस करनी ने फरमाया, अर्ज किया कि मौला जब वो आएगा तो ये कहेगा कि मेरा कदम हर वली की गर्दन पे है। अल्लाह ने फरमाया कि हाँ वो ये कहेगा और उससे कहलवाया जाएगा और लोग उसके आगे अपनी गर्दनें झुका देंगे। तो हजरत उवैस करनी कहने लगे कि मौला सुबहान जब अल्लाह, लोग गर्दनें सुबहान अल्लाह, झुकाएंगे झुकाएंगे तू सुबहान अल्लाह, गवाह रहना, उवैस तो अभी अब्दुल कादिर के लिए अपनी गर्दन को झुका रहा है। सुबहान अल्लाह, तो सुबहान ये अल्लाह, सुबहान ये अल्लाह। मकाम सरकार गौसुल सुभान आजम अल्लाह। दस्तगीर रखेगा। बेशक और इसीलिए कभी, इमाम अहले सुबहान सुन्नत अल्लाह। कहते हैं, हजारों ताबई से तू फजूतर, जी जी हजारों ताबई से तू फजूतर, ये तबका मुजमलन फाजिल है या गौस। और आ यहीं है, पर फिर सुबहान अल्लाह। बड़ी प्यारी हाँ बात फरमाई कि वो क्या जानेगा फजले मुर्तजा को, वो क्या अल्लाह, जानेगा फजले फजले मुर्तजा मुर्तजा को, को। जो तेरे फजल फजले से मुझसे आतिल है या गौस। अरे वो अली के फजाइल को क्या अल्लाह। हजम नहीं कर सकते हैं और बेशक फिर क्या बात वो है। एक मकाम पर फरमाते हैं कि हाँ वो गौसपाक के लिए आला हजरत कहते हैं कि वो बहुत प्यारी बात फरमाते हैं। हालांकि मैं वो नाटका नहीं, इसलिए मुझे ज्यादा अशार याद नहीं है और रियान भाई इस पे मेरी मदद फरमाएंगे। वो कहते हैं कि नबूवत ही एक अहमद ने न पाई, नबूवत ही अहमद ने न पाई, और सॉरी उलूहियत ही, माफ कीजिए, उलूहियत ही एक अहमद ने न पाई, उलूहियत ही अहमद ने न एक पाई, नबूवत ही से तू आतिल है या गौस। उलूहियत ही अहमद ने न पाई, खुदा होना ये मुस्तफा जाने रहमत की शान नहीं है। नबूवत ही अहमद ने न पाई और उलूहियत ही अहमद ने न पाई और नबूवत ही से तू अहमद ने न आतिल है या गौस। कि या गौसुल आजम दस्तगीर आतिल। मोहम्मद अरबी ने बेशक खुदा, वो खुदा नहीं है, यानी उन्होंने उलूहियत नहीं पाई, उलूहियत का मकाम नहीं पाया, और नबूवत ही से तू आतिल है या गौस। और फिर कहते हैं आतिल। कि सहाबियत फिर ताबईयत, फिर उसके आगे कादरी मंजिल है या गौस। ये सुबहान गौस अल्लाह। पाक रज़ी अल्लाह वाह ताला अन्हु का मकाम और है। हजरत और हुजूर गौस जी, पाक सुबहान अल्लाह। ने ये भी फरमाया, गौस पाक फरमाते हैं कि जिसने मुसीबत में मेरा नाम लिया मैं जमानत देता हूँ कि अल्लाह ताला अल्लाह। उसकी मुसीबत को दूर फरमा सुबहान देगा। अल्लाह, तो मुसीबत में सुबहान गौस अल्लाह। पाक का बेशक नाम लेते बेशक। रहिए, मुसीबतें दूर जी करते रहिए। हुजूर अच्छे मियां जी मारवी हमारे मुर्शिदों में हैं, वो फरमाते हैं कि गुलाम गौस आजम बेकसो मुस्तर नमी मानन, गुलाम गौस आजम बेकसो मुस्तर नमी मानन, अगर मानन शबे दीगर नमी मानन। सुबहान अल्लाह। वाह कि गौस वाह पाक का जो गुलाम है वो कभी परेशान नहीं रहता, बेकस नहीं बेशक रहता, मुस्तरिब नहीं रहता। और अगर कभी वो मुस्तरिब रहता भी है तो वो सिर्फ एक रात के लिए मुस्तरिब रहता है, फिर कभी मुस्तरिब नहीं रहता। अगर सुबहान अल्लाह। मानन शबे दीगर नमी मानन। जी जी जी। बहुत तवील आला हजरत गुफ्तगू कर दी वाकई मैंने, में माजरत इश्क में भी चाहता हूं। आला, हर चीज में आला। और आला हजरत ने तो एक साफ ऐलान कर दिया, जो वली कब्ल हुए बाद हुए या होंगे सब अदब रखते हैं दिल में शाह तेरा, दिल तेरी में मेरे सरकार आका में तेरा। लाता है रजा उसको शफी, हाँ, जो मेरा गौस है और लाडला बेटा तेरा, बहुत क्या दबे वाह जिस पे हिमायत का हो पंजा तेरा, शेर को खतरे में लाता नहीं कुत्ता तेरा, इस निशानी के जो सग है नहीं मारे जाते, हश्र तक मेरे गले में रहे पट्टा तेरा। वाह
पट्टा तेरा। अल्हम्दुलिल्लाह, बड़ी प्यारी गुफ्तगू हुई। हजरत रईस मिल्लत का एक बड़ा प्यारा पैगाम रहता अपने मुरीदों में। मैं बताना चाहता हूँ सैयद अमीनुल कादरी साहब किबला, सैयद रेहान कादरी साहब, और मुझे इतनी खुशी हो रही है कि वक्त इतनी तेजी से जा रहा है और बातें खुलती जा रही हैं बिल्कुल से। अल्हम्दुलिल्लाह, रमजान की बहारें हैं। तो हजरत फरमाते हैं कि आला हजरत, हम लोग जो गले में पट्टा डालते हैं, तो तुम इसे रुपट्टा मत समझना, बल्कि ये पट्टा है। और पट्टा जो होता है, पट्टे की पहचान क्या होती है कि अगर जिसे हम यूरोप कंट्री में देखें या हमारे इंडिया में दिल्ली, मुंबई, अहमदाबाद, बड़े बड़े शहरों में अगर गली कूचों में कुत्तों की तादाद ज्यादा हो जाती है, डॉग्स की, तो हम म्युनिसिपल कॉर्पोरेशन में फोन लगाते हैं कि बहुत कुत्ते आवाज करते हैं, हम सो नहीं पाते हैं। तो कॉर्पोरेशन की गाड़ी आती, कुत्तों को पकड़ती है, लेकिन जिस कुत्ते के गले में पट्टा होता है, वो पट्टा बताता है इसका मालिक कोई ना कोई जरूर है। तो हजरत रईस मिल्लत फरमाते हैं इसी तरह हम पट्टा लगा के चलते हैं। इस निशानी के जो सग है नहीं मारे जाते, हश्र तक मेरे गले में रहे पट्टा तेरा। इस निशानी के जो सग है नहीं मारे जाते, हश्र तक मेरे गले में रहे पट्टा तेरा। बद सही चोर सही मुजरिमो नाकारा सही, है वो कैसा ही सही है तो करीमा तेरा, है वो कैसा ही सही है तो करीमा तेरा। वरफ़अना लका ज़िक्रक का है साया तुझ पर, सुभान अल्लाह, सुभान अल्लाह। बाला है तेरा जिक्र है ऊंचा तेरा। सर भला क्या कोई जाने के है कैसा तेरा। सुभान अल्लाह, सुभान अल्लाह। मलते हैं आंखें वो हलवा तेरा। सुभान अल्लाह। में दे के खिलाता है पिलाता है तुझे प्यारा। अल्लाह तेरा चाहने वाला तेरा। सुभान अल्लाह, सुभान अल्लाह। अगर इजाजत हो मैं भी एक शेर पढ़ूं इसी में से। साहब रहमतुल्लाहि ताला अलैह के चंद जुमले जो गौस पाक के लिए समाअत फरमाएं। सैयदी मखदूम अशरफ जहांगीर समनानी फरमाते हैं कि हुजूर गौसुल आजम दस्तगीर से जब लोग मुसाफा करते थे, मुसाफा, तो कभी कभी ऐसा होता था कि हाथ जो है वो लोगों का हाथ में नहीं आता था। जैसे हम हवा को नहीं पकड़ सकते, तो वैसे ही गौस पाक का हाथ भी कभी कभी पकड़ा नहीं जाता था। और आपके सर पे बादल छाया करता था और जिस्म पे मक्खी नहीं बैठती थी और जिस्म से मुश्क की खुशबू आती थी। तो सरकार मखदूम अशरफ रहमतुल्लाहि ताला अलैह फरमाते हैं कि उनके बेटों में से किसी बेटे ने पूछा कि हम जो नाना जान की सिफात अहदीस में पढ़ते हैं तो वो हम आप में देखते हैं, तो अब्बा जान क्या है? तो गौस पाक ने फरमाया वो अब्दुल कादिर कभी था, वो अब्दुल कादिर कभी था। अब अब्दुल कादिर नहीं है, अब जो कुछ तुम देखते हो वो जलवा मोहम्मद देखते हो। सुभान अल्लाह, सुभान अल्लाह, बहुत प्यारी बात। अब अब्दुल कादिर नहीं है, अब तुम जलवा मोहम्मद देखते हो। अब आला हजरत इसको कहते हैं कि मुस्तफा के तने बेसाया का साया देखा, जिसने देखा मेरी जलवे ज़ेबा तेरा। सुभान, बहुत प्यारी बात, बहुत प्यारी। मुस्तफा के तने बेसाया का साया देखा, जिसने देखा मेरी जान जलवे ज़ेबा तेरा।
تیرا سارے اقطاب جہاں کرتے ہیں کعبے کا طواف، کعبہ کرتا ہے طواف والا تیرا۔ صحیح صاحب یہ محفل چلتی رہے گی، لگ رہا ہے سحری ہو جائے گی۔ یقیناً بڑی روحانی عرفانی محفل ہو رہی ہے الحمدللہ، بہت پیاری محفل۔ اور کیوں نہ ہو، حضور غوث پاک کا فرمان ہے کوئی شخص اس وقت تک میرا نام لے نہیں سکتا جب تک میں نہ چاہوں، یہ وہ چاہ رہے ہیں، ہم ان کا ذکر کر رہے ہیں۔ اچھا سید علامہ جامی میاں صاحب قبلہ یہاں پر ایک انہوں نے حضرت شعر پڑھا سید صاحب نے، تو جب میں یہ شعر پڑھتا ہوں نا تو میرا یقین اس طرح پختہ ہو جاتا ہے کہ مولا علی کعبے ہی میں پیدا ہوئے۔ جب میں یہ شعر پڑھتا ہوں تو میرا یقین اس لیے پختہ ہو جاتا ہے کہ مولا علی کعبے ہی میں پیدا ہوئے۔ اس کی وجہ یہ ہے کہ اعلیٰ حضرت اور ہم لوگ اس سے قائل ہیں کہ کعبہ غوث پاک کے طواف کے لیے نہیں آتا، بلکہ غوث پاک کے دروازے کے طواف کے لیے آتا ہے۔ طواف کے لیے، بے شک، بہت پیاری بات۔ ان کے طواف کے لیے نہیں، ان کے در کے طواف کے لیے، چوکھٹ کے طواف کے لیے کون آتا ہے؟ کعبہ۔ تو میں اس پر اب کیا کہوں کہ جب بیٹے کے گھر کے طواف کے لیے کعبہ چلا آئے تو ہم اس کو مان لیتے ہیں، اور اگر بابا علی کعبے میں آ جائے تو پھر ہمیں ماننے میں تردد کیا ہے؟ کیا بات ہے، سبحان اللہ سبحان اللہ، بہت پیاری بات، بہت پیاری بات۔ بیٹے کے گھر تک کعبہ آتا ہے اور اگر بابا کعبے میں آ جائے تو کیا پرابلم ہے؟ تو یہ ہوتا ہے اعلیٰ حضرت کو پڑھ کے۔ بہت پیاری بات۔ اور سید امین القادری صاحب قبلہ، سید ریحان قادری صاحب قبلہ، یقین مانے کہ یہ ساری چیزیں اعلیٰ حضرت کے ہمارے دلوں میں اور بھی عشق بیدار کر دیتی ہے کہ اعلیٰ حضرت کا عشق کیسا، کہ ہم تو ڈائریکٹ قادری لکھتے ہیں، نسبت اپنی جوڑ دیتے ہیں، لیکن اعلیٰ حضرت ڈائریکٹ نسبت بھی نہیں جوڑتے، کہتے تجھ سے سگ، تجھ سے در، در سے سگ، سگ سے ہے مجھ کو نسبت، تجھ سے در، در سے سگ، سگ سے ہے مجھ کو نسبت، میرے گلے میں ہے دور کا ڈورا تیرا۔ سبحان اللہ سبحان اللہ۔ یہ یقیناً آپ زیادہ چھیڑیے نہیں، ابھی میں پوری ہدایت بخشش اٹھا لوں گا، پھر آپ جان چھڑانا مشکل ہو جائے گی۔ کیا دبے جس پہ حمایت کا ہو پنجہ تیرا، سبحان اللہ، شیر کو خطرے ملا نہیں ہوتا تیرا۔ سید ریحان قادری صاحب، اس پر میں ناظرین کو بتاتا چلوں کہ ایک اللہ کے ولی بزرگ بندے آئے تھے حضور غوث اعظم کی خدمت میں اور ملاقات کے لیے آئے تھے۔ اعلیٰ حضرت کا عشق اور نقاشی آپ دیکھیے کتنی پیاری ہے کہ، اور وہ شیر پر سواری کر کے آئے تھے اور حضور غوث اعظم کے دروازے تک پہنچے۔ میں ناظرین کو بتاتا چلوں کہ اعلیٰ حضرت کی نقاشی دیکھیے کتنا اچھا منظر کھینچا ہے اعلیٰ حضرت فاضل بریلوی نے، اور غوث اعظم کے خادم کو ذرا تلخ لہجے میں کہا کہ میں جس سواری سے آیا اس کے کھانے کا انتظام کرو، اس جانور کا نام میں نہیں لے سکتا ہوں، اس کا انتظام کرو۔ اور جب ایک بہت دور بیٹھا ہوا لاگر دبلا پتلا کتا تھا، اس نے جب یہ دیکھا کہ یہ میرے غوث اعظم کے خادم پر اپنا جاہو جلال دکھا رہے ہیں، وہ لاگر کتا کمزور آیا، ایک چھلانگ مارے اور شیر کو پھاڑ کے کنارے کر دیا، اور اعلیٰ حضرت نے لکھ دیا شیر کو خطرے میں حمایت کا ہو پنجہ تیرا، اور جان تو جاتے ہی جائے گی قیامت یہ ہے، سبحان اللہ، مرنے پہ ٹھہرا نظارہ تیرا، میری قسمت کی قسم کھائے سگانے بغداد میں بھی ہوں تو دیتا رہوں پہرا تیرا، اور مجھ کو رسوا بھی اگر کوئی کہے گا تو یوں ہی
کہ وہی نہ وہ رضا بندہ رسوا تیرا، دل آدھا کو رضا تیز نمک کی دھن ہے، ذرا اور چھڑکتا رہے خامہ تیرا۔ سبحان اللہ، سبحان اللہ، سبحان اللہ، سبحان اللہ۔ میں ایک بار پھر سے اپنے تمام مہمانوں کا دل کی گہرائیوں سے شکریہ ادا کرتا ہوں، اور سید امین القادری صاحب قبلہ ہوئے ہیں، سید ریحان قادری صاحب قبلہ ہوئے ہیں، اور مجھے اتنا اچھا لگ رہا ہے سادات کی محفل میں، اور ذکر ہمارے آبا و اجداد کا ذکر ہو رہا ہے، اور عشاقان غوث اعظم سن رہے ہیں۔ الحمدللہ، اللہ تعالیٰ یہ سنگم کو تا قیامت برقرار رکھے، اسی طرح ہم ذکر غوث کرتے کرتے ان کے پرچم تلے آ جائیں۔ اور پرچم کی بات بھی آ گئی کہ چلیے گفتگو لمبی ہو جائے گی، پھر انشاءاللہ تبارک و تعالیٰ اس پر غوث پاک کا بہت پیارا قول تھا۔ مجھے اجازت دیں، آپ اپنی گفتگو جاری رکھیں۔ نہیں حضرت، اب پروگرام کو بند کریں گے، 1.5 گھنٹہ ہو چکا ہے، اور سید امین القادری صاحب سے بھی ٹائم لے لیجیے گا، پھر ہم ساتھ ہی انشاءاللہ ایسا شیڈول پھر بنائیں گے، انشاءاللہ دوبارہ ایک پروگرام کریں گے۔ بہت مزہ آیا۔ اور سید امین القادری صاحب قبلہ، آپ کے 2 بچوں کو شاید دیکھنے کو ملا، ان کو بھی بہت دعا اور پیار ہماری طرف سے۔ اللہ سلامت رکھے بچوں، اور اللہ آپ کو بھی سلامت رکھے۔ آمین آمین۔ الحمدللہ شاہ صاحب، آپ کی دعاؤں سے میرے 5 بچے ہیں الحمدللہ، ماشاءاللہ، بچتنے پاک کی نعمت۔ ہاں، جب میں گھر رہتا ہوں تو مگر یہ دونوں میرے آس پاس ہی رہتے ہیں، دعا کریں، ان لوگوں کا بڑا اٹیچمنٹ میرے ساتھ جو ہے۔ سبحان اللہ، آپ تو سید صاحب خوش نصیب نکلے کہ اس لاک ڈاؤن میں آپ اپنے بچے کے قریب ہیں۔ میری ایک بچی ہے، میں بڑا دور ہوں اس سے، 1400 کلومیٹر دور ہوں۔ اللہ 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 اللہ، یہ تو ویڈیو کال کے ذریعے ملاقات ہو جاتی ہے، 1 سال کی بچی ہے۔ آپ لوگ بھی دعا فرمائے، اللہ اللہ قریب کر دے، اللہ خوش رکھے اللہ نصیب بچے کا۔ آمین، اللہ آسانیاں پیدا فرما دے۔ اللہم حضور آمین۔ سیدی رئیس میاں صاحب کی بلا سے سلام پیش کریں اور دعا کے لیے کہیں، امی کے لیے، ضرور میری ضرور والدہ کے لیے دعا کرائیں کہ والدہ ضرور، کی اللہ طبیعت تعالیٰ ان علیل کو صحت تندرستی عطا فرمائے۔ اور سید امین صاحب، پھر انشاءاللہ آپ سے ملاقات ہوگی، ریحان قادری صاحب کی بلا آپ سے ملاقات ہوگی۔ سارے احباب کو ہماری طرف سے، خانواد اشرفیہ کی طرف سے، شاہ میرا کی طرف سے رمضان مبارک، خیر مبارک، ماہ رحمت و مغفرت مبارک۔ پھر انشاءاللہ تبارک و تعالیٰ ہم آپ سے ملاقات کریں گے۔ میں آخر میں ناظرین کرام، انشاءاللہ تبارک و تعالیٰ کل ٹھیک 10 بجے ہم اپنے نئے مہمان کے ساتھ آپ کے ساتھ خدمت میں حاضر رہیں گے۔ تب تک کے لیے آپ ہمیں اجازت دیجئے، خوش رہیے، اور آج ہی سے تہجد کی نماز کی پابندی شروع کر دیجئے، اور فجر کی نماز، 5 وقت کی نماز قائم کیجئے۔ تراویح کو جیسا سید امین القادری صاحب قبلہ نے فرمایا ہے کہ آپ کے گھر میں جو سب سے بہتر ہو، جو امامت کے مسائل کو بھی جانتا ہو، بھلے 2 ہی سورے کو اچھے طریقے سے پڑھ سکتا ہو، وہ تراویح کی نماز با جماعت کرائے، اپنے گھروں میں کرائے۔ اور ہمیں لاک ڈاؤن کا، سوشل ڈسٹینس کا بھی پورا خیال رکھنا ہے۔ اور ناظرین کرام، میں آپ کا بہت شکر گزار ہوں کہ آپ ہمارے پروگرام کو پسند کرتے ہیں، شیئر کرتے ہیں، لائک کرتے ہیں۔ اللہ آپ کو جزا عطا فرمائے۔ حضرت رئیس ملت کی طرف سے آپ تمامی حضرات کو رمضان مبارک، خیر مبارک، غوث اعظم پیران پیر دستگیر کی ولادت مبارک۔ اپنے میزبان سید جامع اشرف کو اجازت دیجیے۔ یہی ہے عاشق رسول کا پیغام، گھر گھر عام ہو درود و سلام۔